ये हजरत ईसा इब्ने मरियम के बारे में बताओ तो वो ठीक है, ऐसा ही है? नहीं हजरत, मेरी बात नहीं, आप असल में पता नहीं क्यों मेरा इम्तिहान ही ले रहे हैं, आप मेरे मौकफ को समझने की कोशिश नहीं कर रहे शायद। आपका ना असल बात ये है कि ये बात बड़ी पेचीदा, आप अपने शायद खुलूस नीयत से ये चाहते होंगे कि किसी की दिल आजारी ना हो, जो अभी आप लफ्ज बोल रहे थे मैंने सुना है, आप हो सकता है इसमें बड़े पुरखलूस हों, लेकिन ऐसे है जैसे दूध की नहर खोदना है, क्योंकि दो कंट्राडिक्टरी आइडियाज हैं, दो मुतसादम नजरियात हैं, ये कोई पैरेलल चीजें नहीं हैं, मुतसादम हैं, या इस्लाम सही है या इनका मजहब सही है, इन दोनों का आपस में टकराव है सीधा सीधा। जिन बातों से इनको तकलीफ पहुंचती है ना, मैं आपको सही बताऊं कि अगर हम इनको कह दें ओ मिर्जा साहब की फलानी पेशगोई सच्ची साबित करो, ओ मिर्जा साहब का किरदार सच्चा साबित करो, मिर्जा साहब की जात पे बात कोई करें, जिस तरह इनको तकलीफ होती है ना, इसी तरह हमें तकलीफ होती है कि इनका ना कोई कुरान से लेना देना, ना कोई हदीस से लेना देना। ये आते हैं सीधे कहते हैं हमें कुरान से ईसा अलैहिस्सलाम को जिंदा साबित कर दो, और तुम्हें कुरान से बात नहीं करनी आती, और तुम्हारा कुरान से लेना देना। ऐसे ही जिस तरह इनको गाली लगती है, ऐसे हमें भी ये गाली लगती है। ये बिल्कुल मुतसादम बातें हैं। इनको मेरा जवाब देने का थोड़ा सा मौका मिला मुझे, क्योंकि मैं जवाब देना चाहता हूँ, मैं भी ऐसा काम करता है तो मैं जवाब ना दूं किसी बात का। मेरी बात सुन लें, मेरी बात सुन लें। 30 सेकंड ठहरे, आमिर साहब की बात पूरी होने दे, फिर आप नहीं है। जी बोलिए आमिर साहब, बोलिए। आप आपसे बात कर रहे हो तो भी इनकी चीखें निकल जाती है। मैं ये कह रहा हूँ कि जिस तरह आपको तकलीफ होती है, इसी तरह हमें भी तकलीफ होती है। आप अपनी तरफ से, हसनैन साहब आपकी जात की मैं बात कर रहा हूँ, आप अपनी तरफ पुरखलूस कोशिश कर रहे होंगे कि यार कोई बात ऐसी मैनी खेज हो जाए जिसको सुन के किसी के कोई पल्ले पड़ जाए, कोई फायदा हो जाए। हमारी नजर में अगर किसी का फायदा होना है ना, हमारी नजर में अगर किसी का कुछ फायदा या भला होना है, वो मिर्जा साहब की तालीमात से होना है, उनकी तहरीरों से होना है, उनकी शख्सियत से होना है, क्योंकि उन्होंने जो दावा किया है और उस दावे के लिए अपना खुद स्टैंडर्ड सेट किया है, उनको पढ़ेंगे लोग तो पता चलेगा। वो जितने बंदों ने मेरे तजर्बे में 15-20 सालों में सोशल मीडिया पर इस्लाम कबूल किया है, वो सारे बंदों ने मिर्जा साहब की तहरीरों किताबों से तौबा की है। एक भी बंदा उनमें मेरे ज़हन में ऐसा नहीं है जिसने कहा हो कि मैंने कुरान पढ़ा तो मुझे पता लग गया हो ये तो झूठ बोल रहे हैं, ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो गए, मुझे तो अब पता चला ईसा अलैहिस्सलाम तो जिंदा है। कुरान से कोई बंदा इस्लाम नहीं कबूल करके आया। यहाँ पर जितने बंदे जिन्होंने इस्लाम कबूल किया है, इनकी तरफ से जो आए हैं, उन सब ने मिर्जा साहब की तहरीरें पढ़ी हैं। इसलिए मेरी नजर में अगर किसी के फायदे की बात होनी है तो वो मिर्जा साहब की तहरीरें हैं, इनकी नजर में अगर कोई फायदा होना है वो कुरान है। तो ये बातें दोनों झगड़े की सी सूरत। इसका एक ही हल है कि आप जितना टाइम उनको दें उतना टाइम हमें दें। आप बीच में बिल्कुल ना करें कि चलो इस पे बात कर लो, चलो उस पे बात कर लो। आप कहें भाई 1 मिनट आप गए, जिस तरह वो ऑटोमेटिक नहीं होता, वो स्टॉप वॉच लगा हुआ, 1 मिनट या 2 उनको बोलने दें, जो मर्जी ये बात करें, 1-2 मिनट हमें टाइम दें, जो मर्जी हम बात करें। ठीक है, तो हसनैन भाई आपके पास दो सवाल मतलब लिहाज रखा जाए। फिर यार 1 मिनट ना, 1 मिनट सब दोस्त, 1 मिनट, मैं थोड़ी देर के लिए आया हूँ, मुझे बात कर लेने दो हसनैन से। मुझे ये नहीं समझ आ रही कि बात तो ये दावा तो ये हो रहा है कि जी हम यहाँ पर न्यूट्रल होकर बहस करवा रहा हूँ, लेकिन ऊपर से जो है वो न्यूट्रलशिप जी मुझे नजर कहीं आ नहीं रही। तो मेरे 2 सवाल अब तक पहुँच गए हैं। ठीक है जी, आपके सवाल पहुंच गए हैं। मैं उसका मैंने 2 सवाल किए थे, मैं अब जवाब दे सकता हूँ अमन नज़ीर साहब का। हसनैन भाई अगर इजाजत हो तो। जी जी जी, मैंने कहा अगर इजाजत हो तो मैं जी। पहली तो बात यह है कि इन्होंने हमें कहा कि इनका कुरान पाक से कोई तल्लुक नहीं। इला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, हम कुरान पाक हर घर में हमारे कुरान पाक है, और हम लोग बाकायदगी से पढ़ते हैं। हमारे छोटे छोटे बच्चे भी पढ़ते हैं, 6-7 साल के बच्चे को भी कुरान पाक अगर तर्जमे के साथ नहीं ना तो वैसे तो आता ही है देख के। ठीक है, पहली बात तो ये झूठ है इनका। और उसके बाद हम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानते हैं, जो कि ये भी मानते हैं। और उसके बाद हम मानते हैं कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शरीयती आखिरी नबी हैं। वैसे हम नहीं ये कहते कि यानी उनके बाद नबी खत्म हो गए, क्योंकि ये कहीं लिखा नहीं हुआ। अगर लिखा हुआ है तो ये मेरा सवाल इनके ऊपर रह गया, ये साबित कर देंगे कि इसलिए लिखा हुआ है कि भाई नहीं आएंगे, इसके बाद रसूल या नबी कोई भी नहीं आ सकता, तो नबी नहीं आ सकता, सॉरी, तो ये साबित कर देंगे तो बेहतर है। तो मैं बस इनको जवाब दे दिया पहले छोटा सा, क्योंकि आगे फिर मैं भूल गया हूँ। इन्होंने बातें तो बहुत की हैं लेकिन मैं भूल गया हूँ। जी ठीक है जी, उन्होंने सवाल किया है।
جی جی حسنین ضیاء صاحب آپ بولیں گے؟ جی جی نہیں ابھی ان سارے ساتھیوں کو خاموش کرائیں، ابھی ہم دونوں بھائیوں نے 2 منٹ بات کرنی ہے۔ حسنین صاحب یہ جو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پہ بات کر رہی ہے، ہم نے مسئلہ دونوں نے مل کے حل کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ مجھے بتائیے، آپ پاکستان سے ہیں، آپ جانتے ہوں گے فیصل آباد اور لاہور کا رستہ، ٹھیک ہے جی؟ فیصل آباد بذریعہ موٹر وے لاہور، ہم دونوں بھائی جاتے ہیں فیصل آباد سے لاہور ہر ہفتے، ہمارا یہ روٹین ہے۔ ایک بار ایسا ہوتا ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ یار ضیاء رسول ادھر سے جائیں گے سائی وال والے طرف سے، میں کہتا ہوں کہ یار ہم تو ادھر سے جاتے ہیں، تو آپ نے کہا نہیں سائی وال کی طرف سے جاتے ہیں، تو مجھے بتائیں کہ سائی وال کا رستہ آپ نے مجھے بتانا ہے یا میں نے بتانا؟ ظاہر ہے وہ تو میں ہی بتاؤں گا نا، آپ بتائیں گے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ جب مرزا صاحب 53 سال تک حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو زندہ مانتے رہے، مسلم امہ بھی زندہ مانتی تھی، دونوں ایک رستے پہ تھے۔ اب جس بندے نے رستہ بدلا ہے، ثابت انہوں نے کرنا ہے یا ہم نے کرنا ہے؟ ٹھیک ہو گیا، لیکن اس بارے میں جواب نہیں دوں گا۔ اب جو ڈیبیٹ جب بھی ہوگی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے، یہاں سے شروع ہوگی، جو انہوں نے عقائد نئے گڑھے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو چوروں نے پکڑا، اور انہوں نے پکڑا، یہودیوں نے 2 چوروں کے ساتھ لٹکایا صلیب پہ، ان کو مارا پیٹا، یہاں سے بات شروع ہوگی۔ نعوذ باللہ، یہ جھوٹ بول رہے ہیں، اور یہ نہیں ہمارے عقائد، ہم کہتے ہیں کہ وہاں سے بھی ان کو بچا لیا گیا، یہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ مختلف بیان کیے ہیں نا جی، جو مختلف عقائد بیان کیے ہیں، ان سب کو ہم نے دیکھنا ہے، یا یہ سارے اگلے پچھلے چھوڑ کے سارے یہ بھی چھوڑ دینا ہے کہ کشمیر میں کیسے گئے، پچھلے بھی چھوڑ دینا ہے، اگا دوڑ تو پیچھا چوڑ، سارا کچھ چھوڑ کے درمیان میں کہنا ہے کہ نہیں یہاں سے ہم نے بات کرنی ہے؟ یہ ایسے نہیں ہوگا، اور ثابت بھی انہوں نے کرنا ہے، کیونکہ رستہ انہوں نے بدلا، ہم نے نہیں بدلا۔ بالکل ٹھیک ہو گیا جی، بالکل صحیح ہو گیا۔ چلیں آپ کا موقف مجھے آ گیا ہے، یعنی کہ اگر بات ہوگی تو عیسیٰ علیہ موضوع نہیں ڈسکس ہونا چاہیے، یہی کہنا چاہ رہے ہیں نا آپ؟ نہیں، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ہی موضوع ڈسکس ہونا چاہیے، اور وہاں سے جہاں سے کہانی شروع ہو رہی ہے۔ ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا جی، یعنی کہ بالکل صحیح، میں سمجھ گیا بات آپ کی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ بابا جی نے سوال پوچھا ہے، اگر آپ وہ مناسب سمجھ، انہوں نے کہا جی کہ ہمیں قرآن حدیث سے بتائیں، کہ ہم سمجھتے ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبی آنے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آنے ہیں، تو آپ اگر سمجھتے ہیں کہ ان کا موقف ٹھیک ہے، یا اس کے بارے میں آپ کچھ بات کرنا چاہیں تو؟ کیا کہتے ہیں؟ نبی آنے ہیں؟ جی جی، محمد یعنی کہ کہتے ہیں میں آخری نبی جواب میں دیتا ہوں، مرزا صاحب کہتے ہیں میں ضیاء بھائی آخری جواب نبی میں ہوں۔ دیتا ہوں، 1 منٹ ہولڈ ضیاء بھائی، جواب میں دیتا ہوں، مجھے 1 منٹ کا موقع دیں، سوال دہرائیں اپنا حسنین بھائی۔ نہیں میرا پھر آپ دہرا دیں۔ میرا سوال نہیں ہے بابا نہیں، جی، ان کا سوال ہے، میں نے سوال ان کا سنا ہوا ہے، جواب لینا چاہتے ہیں تو چند سیکنڈ کا میں جواب، میں دہرا دیتا ہوں، یہ ثابت کریں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبی نہیں آ سن لیا سکتا۔ سوال میں نے، آپ نے سن لیا، آپ نے کہا کہ ہم نبی کریم کو آخری نبی مانتے ہیں، لیکن صاحب شریعت آخری نبی مانتے ہیں، یہی ہے نا؟ جی بالکل بالکل ٹھیک ہے، اب میرا جواب یہ ہے کہ جہاں سے آپ صاحب شریعت مانتے ہیں نا، وہاں سے تشخیص دکھا دیں کہ وہاں صاحب شریعت کی تشخیص ہے، باقی انبیاء کی نہیں ہے۔ باقی آپ نے دوسری 2 تشخیصیں آپ نے ثابت کرنی ہے، وہاں پر نہیں ہے۔ ایک تو غیر شرعی نبی آ سکتا ہے، اس کی تشخیص دکھانی ہے، اور ذیلی بروزی آ سکتا ہے، یہ تو 2 تشخیصیں جہاں سے آپ نے نبی کریم کو آخری نبی لیا ہے نا صاحب شریعت، وہاں سے یہ 2 تشخیصیں الگ کر کے عیسیٰ ابن مریم نے تو آنا ہے نا، ان کو تو مانتے ہیں نا آپ، ان کو رکھیں سائڈ پر، ابھی ان کا آنا ایک الگ ان کو موضوع کیا ہے، سائڈ پہ رکھے، انہوں نے آنا ہے نا، وہ نبی ان نہیں کا آنا ہے؟ ایک الگ ہے، ان کا آنا موضوع ہی الگ ہے، ابھی اس کو کیوں ہمارا الگ عقیدہ ہے؟ ہم بھائی اپنا نبی ہے نا، عقیدہ بیان کریں گے، وہ موضوع ہی نبی ہے الگ نا، وہ نبی نہیں ہے؟ بھئی عیسیٰ علیہ السلام آئے یا موسیٰ علیہ السلام آئے یا سارے انبیاء بھی آ جائیں، ہمارے ختم نبوت کے اتبار فرق ہی نہیں پڑتا۔ اچھا آپ نے نبی ہمیں آ جائیں، تشخیص آپ کا دکھانی ختم ہے، نبوت کا عقیدہ کہیں نہیں جائے گا، ہیں؟ نہیں جاتا، آپ یہ کہہ رہے ہیں، تو پھر آپ بالکل نہیں کیسے جاتا۔ کہتے ہیں کہ نبی نہیں آ سکتے؟ بھئی کس ہمارا پہ عقیدہ کہتے ہو؟ بڑا سیدھا کیسے جو کیسے سلسلہ نبوت کا، یعنی آپ ایک کہہ رہے ہو کہ بھئی نبی جواب نہیں آ سنیں گے سکتے، تو دوسرا بات کہتے ہو کہ آ بھی سکتے ہیں۔ بھئی تشخیص دکھائیں نا، آگے بات سامنے آ جائے گی نا، تشخیص دکھا دیں مجھے، کسی کو صاحب شریعت کی تشخیص دکھا دیں، صاحب شریعت نہیں آ سکتا، دوسرے آ سکتے، یہ تشخیص دکھانی ہے آپ نے مجھے، یہ تشخیص پیش کریں کس آیت میں؟ مطلب کیا میں پیش کروں، آپ یہ مجھے 2 یہ تشخیصیں بتائیں پیش کرنی ہے آپ نے، کون سی؟ آپ نے بھی تسلیم کیا نبی کریم آخری نبی ہے، میں بھی مانتا ہوں، آپ مانتے ہیں صاحب شریعت نبی آخری ہیں، میں مانتا ہوں مطلقاً نبی آخری ہیں، ٹھیک ہے، ان کے بعد کسی کو نبوت نہیں ملنی۔ آپ تشخیص کر رہے ہیں، یہ تشخیص ثابت کریں کس آیت سے ہے کہ صاحب شریعت نبی نہیں آ سکتا،
और नहीं आ सकता। दीगर नबी आ बिल्कुल। सकते हैं, ये तस्कीस साबित कर दो मुख्तार की क्योंकि बात। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शरीयती आखिरी नबी है ना, इसलिए नहीं आ सकता शरीयत लेके कोई भी अपनी। भाई बाकियों की सूरत तस्कीस अहज़ाब दिखाएं आयत ना। नंबर 20 और 40 है, सॉरी 40 आयत नंबर 40 है हाँ करें तर्जमा, सूरत अहज़ाब की। करें, पढ़ें आप। तर्जमा मैं तो कर काम दे, पे क्या उसका मफहूम बयान कर दे जो आप मान ही लेना चाहते हैं, मैं मुख्तार फिर अल्फाज एक में मिनट, बयान मैं कर एक मिनट फिर ऊपर लगा देता हूँ आपको। एक आयत पर ठीक है जी। ਉਹਦੇ ਚ ਲਿਖਿਆ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਰੀਅਤ आयत हासिल पढ़ने को भी छोड़े, मफहूम बयान कर दें। आमर साहब हुण तुसां चुप करो जरा मेहरबानी करके, जी जी, ठीक एक है? बीच में ना क्योंकि बोलिएगा ਤੁਹਾਡੇ को जवाब नहीं है। ठीक है, नहीं मवान साहब भी बोलेंगे, ठीक है खेती काम निबट जाएगा। जी ठीक है। आप लगा रहे हैं आयत मुबारक लगा रहे हैं आप जो कह रहे हैं सूरह लगा रहा हूँ, लेकिन वो मेरे नजदीक पास से काम ऑप्शन का नहीं आ मफहूम रहा। बयान कर दें, ये मेरा मुद्दा है। आयत साहब ने पढ़ी हुई है, मफहूम सामने आ जाएगा, ये मफहूम है इनका जो बयान करना चाहते हैं। ऊपर लगा दूंगा ना, फिर सही से सब पढ़ लेंगे ना। आप या लगा दें अगर। आखिरी ऐसे ही बयान कर दो बस। हाँ जी, नजदीक नहीं। से काम का टाइम क्यों वेस्ट करते हैं? नहीं, वो जितनी देर तक पढ़ेंगे नहीं सब, फिर उतनी देर तक नहीं ना बात हो सकती। ऐसे ही पढ़ देना, शो ना कराएं, वो आती है सबको, ऐसे ही पढ़ दें। जी। मौजूद है आप बाबा जी? यार ये बहुत इंटरेस्ट टॉपिक म्यूट लगाया हुआ था, मैंने कहा कि आप लगा सकते हैं अगर आपके पास वो ऐप है तो। ये बहुत ही जी, इम्पोर्टेंट मैं- टॉपिक है, इसको हाँ जी, मैं लगा सकता हूँ जी, हाँ अगर जी। आप कहते हैं कि- सूरत अल-अहज़ाब है और आयत नंबर 40 है। ठीक है, मैं पढ़ देता हूँ वैसे ही, वो सबको ही आती जी है। पढ़ दें, जी पढ़ दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमान मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व खातमन नबिय्यीन। यहाँ तक है जी, आगे भी है लेकिन मतलब इतना ही है वो। बिल्कुल, हमें यही बस चाहिए थी। तो अब इनका ये तर्जुमा ये क्या लेते हैं, मुझे ये बता दें थोड़ा सा, क्योंकि मैं तो लेता हूँ कि वो शरीयती आखिरी भाई नबी है। दलील आपने पेश किया ना, जी आपने मैंने आखिरी नबी पेश की- कर दिया ना, पेश कर दिया ना भाई मैंने। ऐसे क्या मैंने कहा वो साबित करना शरीयती चाहते आखिरी हैं? नबी है, यहाँ से ये साबित कर रहा हूँ इस आयत में मैं। ये नहीं किधर कह लिखा रहा है कि कि वो साहब उनके बाद शरीयत नबी आखिरी खत्म है, हो गैर गए। साहब शरीयत आखिरी नहीं है? इस आयत में वो अल्फाज की तस्खीर अलादा कर दें मुझे। नहीं वो आखिरी आप इसे भी लेते हैं, मैं भी ले रहा हूँ। मतलब कहाँ से मतलब कौन ढूंढ से ढूंढ के मैं तस्खीर समझ आप कर रहे हैं मतलब है, ना, साबित मैं तो कर नहीं शरीयत रहा। तो यहाँ पे मैंने बता दिया ना आपको, आप इसका तर्जुमा वो करें कौन से ना। अल्फाज हैं कि जो तस्खीर करते हैं साबित शरीयत अच्छा। की और गैर शरी की? अच्छा, वो तर्जुमा तस्खीर करें बताएं ना कौन आप से अल्फाज करते हैं? इसका तर्जुमा करें ना। तो आप क्या तर्जुमा लेते हैं? करें मैं तो तर्जुमा, ले जो लिया, मैं तो तर्जुमा आपको आपका बताता दिल हूँ। करता है करें, मुझे वो तस्खीर दिखानी है, आपने लंबी चौड़ी मैंने बात तो ही नहीं आपको है। बता दिया इसका तर्जुमा जो मैं करता हूँ, आप जो करते हैं वो बता दें। हो सकता है आपका तर्जुमा आपने मैं तर्जुमा मान किया, लूं। भी मुझे तर्जुमा लफज भी बता दें कि इस लफज का ये तर्जुमा है कि यहाँ से साहिब शरीयत है, और इस लफज का ये तर्जुमा है कि जहाँ साहिब शरीयत नबी आ सकता है, शायद से नहीं आ आप सकता। यहाँ से लेते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, यानी आप भी उनके बाद लेते हैं, नबी या नहीं आ तो कहना सकता। नहीं लेते। नहीं, मैं आप नहीं लेते हैं, लेता, नहीं मैं लेते। उनको शरीयती आखिरी नबी कहता हूँ यहाँ पे। वो इसी की तो तस्खीस मांग रहा हूँ कि आप शरीयत की जो तस्खीस कर रहे हैं किस लफज से कर रहे हैं, मुझे वो तस्खीस बताएं। ठीक है, आप तर्जुमा बोल सकते हैं या लगा सकते हैं। तर्जुमा आपकी आयत कर दें बेशक। हसैन भाई, मुझे आता तो है लेकिन वो मैं लगाऊंगा नहीं। हाँ जी, आप ऐसा करें, आप माइक म्यूट कर लें, क्योंकि हसनैन मैं साहब हूँ को काम कहें। पे। नहीं तो म्यूट मैं कर दें, इसलिए थोड़ा हसनैन सा साहब को कहें वो आयतें पढ़ के, वही तर्जुमा भी पढ़ के वो आपका मौकफ साबित कर दे, आप उनको ही कह दें। जी जी, आपको मैं कोई आयत भी मसला उन्होंने है? निकाली है, पढ़ी मैंने भी कहा- उन्होंने, आप तर्जुमा भी वो करके दें। आप क्या मैं करते हैं? काम पे हूँ ना, तो वो कर सकते हैं, वो होस्ट हैं, वो उनको तो चलो इतनी आप जिम्मेदारी उनको निभा रहे हैं, तो हसनैन उनको साहब सवाब कर होगा दो, इस इनको बात का। मैं कहना उनको है। दबा दूंगा कि अल्लाह ताला देखें, उनको तर्जुमा मैं नहीं अजर कर दे इसका। सकता। यार सुन बक भाई, बढ़ा। वो फातिह मसीह की 21वीं दलील का तर्जुमा लगा दें यार, बात खत्म हो जाती है। करा लो इधर। जी वो लगा दें। यार जरूरी जो है ना लंबा ना करे मौजू, ये मौजू 1 मिनट में खत्म हो सकता है। जी जी। एक मिनट की बात, मैंने कहा कि तस्खीस बता दें, मेरी बहस ही नहीं है इस पर, वो मैं तस्खीस कह मुझे रहा हूँ क्लियर कर दे, कि वहाँ खत्म पे हो हज़रत जाए। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम आखिरी शरीयती नबी मानते हैं, शरीयत लेके आने वाला आखिरी नबी मानते हैं। अब वो इसके इस ज़्यादा आयत मैं से आपको क्या तस्खीस कहूँ? दिखाए ना कि शरीयत लिहाज से आखिरी है, गैर शरी लिहाज से आखिरी नहीं है। ये तस्खीस मैं पूछ रहा हूँ, आप कहते हैं मैं आखिरी मानता हूँ, आखिरी मानता हूँ, शरीफ मानता हूँ। वो यार आयत से साबित करना है आपने, तस्खीस निकालनी है। यार खातम का मतलब क्या होता है? आप क्या लेते हो खातम का मतलब? आप आखिरी खुद ले रहे हैं, मुझसे क्यों पूछ रहे हैं? खातम का मतलब मैं तो ख़त्म लेता हूँ कि इनके बाद ख़त्म है शरीयत।
कोई नहीं लेके आ सकता। भाई किधर लिखा है आयत में शरीयत खत्म है, दूसरी नबूवत नहीं खत्म, आयत के अंदर ये लफ्ज मौजूद है? अब मैं आपको एक लफ्ज कह रहा हूँ और उसके बाद आप कह रहे हो कि भाई खातम का मतलब आप भी आखिरी ले रहे हैं, मैं भी आखिरी ले रहा हूँ, इसमें तो झगड़ा हो गया खत्म। आपने तस्कीर दिखानी है कि इस आयत में साहिब शरीयत आखिरी है, आखिरी नहीं ले रहा, मैं भी खत्म ले रहा हूँ। इसमें आप मुझे बताएं कि साहिब शरीयत की तस्कीस किधर है, मैं तस्कीस पूछ रहा हूँ। दो चीजों की हद फासिल किधर है इसमें? आप लोग जवाब भी नहीं दे सकते और आगे से सवाल जवाब का मसला ही नहीं है ना। मानिए आपने खुद आखिरी किया, मैं तस्लीम कर रहा हूँ आखिरी नहीं ना किया यार, तुम आखिरी आप क्यों समझ रहे हो? मैंने आखिरी किया, मैंने कहा खत्म किया। अच्छा आखिरी आखिरी बता दे मुझे, वहाँ पे आखिरी बता दे मुझे जहाँ पे उन्होंने अरबी पढ़ी है, वहाँ पे कहीं आखिरी लिखा हो। सुनिएगा मेरी एक मिनट बोल रहा कि आपने खुद ये बात दावा की है कि हम नबी करीम को आखिरी नबी मानते हैं। मैंने पूछा है आयत बताएं, तस्कीस बताएं, आपने ये आयत पेश किया है, इसीलिए पेश किया कि आपका दावा है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम आखिरी नबी है। आखिरी नहीं, मैं कह रहा हूं इनके बाद शरीयत खत्म मुझे बता दें, सुने ना बात, सुने ना पूरी। अब इस लफ्ज का आपने आखिरी शरीयत में कहने वाले आखिरी नबी बोला है ना मैंने। पानी में दानी मारी जाए तो खत्म का लफ्ज इस्तेमाल कर लो, बस गल मुक्की। हाँ जी, वो भी खत्म ही मानते हैं जी, ठीक है, खत्म का लफ्ज। तस्कीस बता दे कि साहिब शरीयत नबियों को खत्म करने वाले हैं, ये तस्कीस पेश करनी है आपने शायद से। ये नहीं, आप क्या समझते हो कि नहीं खत्म करते वो आप कह रहे हैं कि आप एक बात सुनिएगा पूरी, लफ्ज आपने भी वही लिया है, मानी मैंने भी वही लिया है। आप मानते हैं कि इसमें से सिर्फ साहिब शरीयत नबियों को खत्म करने वाले हैं नबी करीम। ये तस्कीस आपने सायत में से दिखानी है कि साहिब शरीयत नबी सायत से खत्म होते हैं। ये आयत के किन अल्फाज का तर्जुमा है कि मा काना मुहम्मद नबा खातिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन। इन आयत में से किन अल्फाज का तर्जुमा है कि नबी करीम सिर्फ साहिब शरीयत नबियों के आखिरी नबी? तर्जुमा भी कर लेना। तर्जुमा आयत आपके सामने मैंने पढ़ी है, पढ़ी है तो तर्जुमा कर सकते हैं। आखिरी कर रहे हैं, तर्जुमा आपने करना है। अब मेरे पास कुरान पाक नहीं है ना, मैं काम कर रहा हूँ, मैं थोड़ा सा खड़ा होता हूँ, मेरे पास बयान कर दें किस लफ्ज से आप मफहूम लेते हैं कि साहिब शरीयत आखिरी है? वो आप आखिरी नहीं समझते, आप आखिरी नहीं समझता हो, मतलब खत्म नहीं समझते। मैं साहिब शरीयत की बात कर रहा हूँ, आखिरी की बात नहीं कर रहा, साहिब शरीयत आखिरी होने की एक हिस्से की बात कर रहा हूँ। नहीं, आप क्या समझते हैं? हम भी आखिरी समझते हैं, आप साहिब शरीयत समझते हैं, हम मुतलकन आखिरी समझते हैं, आप सिर्फ साहिब शरीयत समझते हैं। ये तस्कीस आपने दिखानी है। अगर आखिरी समझते हैं तो फिर हज़रत ईसा को किधर करेंगे आप? भाई ईसा अलैहिस्सलाम की खबर ये लाग है, मैंने उसका वाज़ह जवाब दिया कि मूसा अलैहिस्सलाम भी आ जाएं, हारून अलैहिस्सलाम भी आ जाएं, इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी आ जाएं, तब भी हमारे अकीदे पर फर्क कोई नहीं पड़ता। कैसे? हमारा अकीदा है कि नबी करीम के बाद किसी को ताज नबूवत पहनाया ही नहीं जाएगा। नहीं, नबी जब नहीं आ सकता तो फिर वो नबी कैसे आ जाएंगे? मेरा अकीदा यह है कि नबी नहीं आ सकता। मैंने जो अपना मानी बयान किया, मेरे अकीदे का मतलब यह है कि नबी करीम के बाद किसी को ताज नबूवत पहनाया ही नहीं जा सकता। हाँ, तो मैं साबित करता हूँ ना, पहनाया जा सकता है। तो पूरी बात सुन लिया, मेरा अकीदा सुन लिया, उसके मुताबिक अपने ख्यालात से मेरा अकीदा ना गढ़े। अगर मैं साबित कर पूरा सुन ले, मेरा अकीदा सुन ले, फिर मुझ पर सवाल कर लीजिएगा। नहीं मवान साहब, मेरा अकीदा सुन के तो सवाल करें। देखें, मेरा अकीदा यह है कि वो सिलसिला नबूवत जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ था, नबी करीम पर लाकर खत्म हो गया, वो ताज नबूवत जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम से चलता हुआ नबी करीम तक आया, उसके बाद किसी को वो ताज नबूवत अता नहीं किया जाएगा, खत्म हो गया। जी ठीक है, अभी आप म्यूट लगा लें। अभी बाबा जी आप बोले, आप म्यूट लगा लें नईम साहब जी। मैंने कहा है कि मैं इनको अगर हदीस पेश कर दूं, हदीस मानते हैं ये, मैं अगर इनको हदीस पेश कर दूं तो ये मानेंगे कि नबी आ सकता है? ये कह रहे हैं कि नबी ये नहीं आ सकता, नहीं मानते। अगर मैं कहूं कि आ सकता है, माने आप, तो फिर ये मानेंगे? अगर मैं इनको हदीस पेश कर दूं तो, बता दूं तो ठीक हो गया जी। जी नईम साहब, उन्होंने सवाल किया जी आपसे। नहीं हसनैन साहब, पहले उनको जो है ना पिछला निबेड़ कर मैं आगे चलूंगा, ये नहीं पड़ेगी। बात सुने पूरी अब मेरी, पहले बात जो पिछली बात कर रही है मैं सब मुकम्मल करें। नहीं भाई, यार भाई एक मिनट, नहीं भाई जी बोले। उनको पहले समझा तो दें, अकीदा समझा लेना, उसको बेचारे को समझ नहीं आई है। भाई बाबा जी, अकीदा ये है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी को नबूवत नहीं मिलेगी, ये अकीदा है। आप अगर कोई हदीस है ऐसी जिसमें ये लिखा हुआ है कि किसी को नबूवत मिलेगी बाद में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद, तो वो दिखा दें, हम मान लेंगे। जी मेरे ख्याल से 73 हदीस निकालें, सही मुस्लिम की है मेरे ख्याल से। हाँ उसकी है, या मैं निकाल लेता हूँ। हाँ बिल्कुल भाई, जी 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 आप निकाल लें, वो ज्यादा बेहतर यही है कि आप लगाएं। मैं चेक कर लेता हूँ ना पहले, अगर मैं चेक कर लेता हूँ, अगर लग गई तो मैं लगा देता हूँ। एक मिनट। हाँ जी जी जी
کیونکہ حوالہ جب آپ نعیم مبان بھائی کا جواب دیں، میں نکال دیتا ہوں اتنی دیر میں. آپ جواب دیں نعیم مبان بھائی کا. حسنین بھائی جی نہیں وہ اس پر تو تب جاؤں نا میں کہ وہ بات جی آپ نکالیں پھر یار جواب ایک میں منٹ خود چپ ہی آ کر جائے گا بات آپ کر کے رہا ہوتا پاس. ہے بندہ تو کم از کم بیچ میں نہیں بولا کر. نکال رہا ہے کہ میں نکالوں پھر؟ چلے کوئی نہیں، ایک دوسرے کی عزت کریں، کوئی بات نہیں ہے، بات ہو رہی ہے. جی بولیں. حسنین بھائی بات اس طرح نا کہ میرا سوال یہ تھا کہ یہ تشخیص انہوں نے آیت پیش کی سورۃ احزاب کی، ما کان ٹھیک محمد ہے، علیکم. اب اس ٹھیک ہو گیا. یہ تشخیص انہوں نے دکھانی ہے کہ اس میں یہ تشخیص موجود ہے کہ جہاں سے صاحب شریعت نبی کا اختتام ہوتا ہے اور جہاں سے غیر شرعی نبی اس میں جاری ہیں، یہاں صرف یہ دو تشخیصیں الگ الگ انہوں نے کر کے بتانی ہے کہ یہ رستے جو سڑک پر 4 گاڑیاں جا رہی ہیں، یہاں پر یہ 2 گاڑیاں یہاں بند ہو جاتی ہیں، یہ اگلی گاڑیاں جو ہیں یہ چل رہی ہیں، ان کا رکاوٹ نہیں ہے. یہ شاید سے انہوں نے ثابت کرنا ہے مجھے. میرا سوال اتنا سا ہے، سڑک پر 4 لائنیں چل رہی ہیں، ٹھیک ہے، 2 لائنوں کو نہیں روکنا، یہ شاید سے انہوں نے نکال کے مجھے دکھانا ہے. میرا سوال اتنا سا ہے. بہت اعلیٰ ہو گیا جی، ٹھیک ہو گیا. جی بابا جی آپ موجود ہیں؟ وہ میرے خیال میں وہ حوالہ دیکھ رہے ہیں حدیث شریف کا. اچھا جی جی وہ بالکل میں دیکھیں. موجود ہوں، لیکن میرے سے لگنا نہیں ہے وہ حوالہ. اچھا میں نے آپ ان نہ کو بتا لگائیے. دیا، یہ پڑھ آپ سکتے ہیں. نعیم صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کا موقف یہ ہے کہ اس میں جی شریعت والی نبوت کے خاتمے کا یا آ سکتی ہے، اس کا ذکر بتائیں اس قرآن شریف کی آیت سے. جی میں ان کو یہی بتا رہا ہوں نا کہ یہ تو کہتے ہیں کہ نبی آ ہی نہیں سکتا. پہلے یہ تو کلیئر کر لینا کہ آ سکتا ہے، یہ تو کلیئر کرنا ہے نا پہلے. پر آپ نے اس کے آیت پیش بعد کی یہ ہے اگلی اس کو بات ہے نا. ثابت کریں. چلو پڑھے نا پھر اس کو، معاملات میں جانے ہی نہیں دیتا. جو آیت پڑھے پیش کی ہے جو میں موقف آپ نے بالکل جس موقف کے لیے پیش کیا وہ ٹھیک ہے حسنین بھائی، ثابت کریں. آپ تھوڑی سی جی تکلیف کر کے لگا سکتے ہیں وہ آیت. کیا لگاؤں؟ آیت لگاؤں؟ صحیح مسلم کی ہے 73 آیت ہے. نہیں وہ اب میں آیت نہیں ہے، وہ تو حدیث ہوگی نا. سوری حدیث، ہاں بالکل. اچھا وہ میرے پاس وہ نئی اپلیکیشن نہیں موجود ہے، لیکن یہاں پہ ضیاء رسول صاحب بیٹھے ہیں، وہ ضیاء رسول صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس ہے، وہ لگا سکتے ہیں. جی وہ لگا دیں. جی جی یہ ایک منٹ دیکھیں، میرے پاس حدیث سامنے کھلی پڑی ہے، لیکن حدیث پہ بات تب ہوگی جب وہ تخصیص دکھائیں گے وہاں سے کہ یہ شرعی نبی صرف بند ہو رہے ہیں، ختم ہو رہے ہیں. وہ تخصیص تو دکھائیں گے، پھر یہ حدیث کو دیکھیں گے نا ہم. پہلے یہ تو دیکھ لینا کہ نبی آ سکتا ہے کہ نہیں آ سکتا. وہ بھائی وہاں سے آپ شرعی نبوت بند کریں گے تو آگے دیکھیں گے نا کہ شرعی بند ہو گئی ہے. پہلے یہ نہیں دیکھنا کہ وہ نبی آ بھی سکتا ہے کہ نہیں آ بھائی سکتا. جب آپ یہ وہاں نہیں سے جان کے قرآن دیکھنا. سے یہ ثابت کریں گے کہ شرعی بند ہو گئی ہے، پھر ہی ہم دیکھیں گے نا کہ شرعی تو بند ہو گئی ہے، پھر آپ غیر شرعی کو دیکھتے ہیں. نہیں آپ تو کہتے ہیں نا کہ نبی آ ہی نہیں سکتا. آپ یہی کہہ رہے ہو نا. آپ تو سے میں یہاں پہ ثابت کر رہا ہوں نا کہ آ سکتا ہے. مطالبہ کیا ہے، ان کا مطالبہ پورا کریں کہ وہاں تو سے آپ شرعی نہیں میرا نبی کی مطالبہ پورا تخصیص کریں گے. نہیں وہ نعیم صاحب سے بات ہوگی، نعیم صاحب کریں گے بات. جی نعیم صاحب آپ دوبارہ دہرا دیں، تھوڑے آہستہ ذرا بولیے گا تاکہ سمجھ آ جائے. میرا مطالبہ میں نے آپ کو انہیں کہ آپ غور سے سنیے گا، بیچ میں نبی مانتے ہیں، اس کے لیے انہوں نے آیت صاحب شریعت آخری نبی مانتے ہیں، اس کے لیے انہوں نے آیت پیش کیا ما کان محمد نبا احد میرے جالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. یہ آیت انہوں نے پیش کی ہے، ٹھیک ہے. ان کی دلیل آ گئی ہے ہمارے سامنے، یہ آخری نبی مانتے ہیں. ان کا دعویٰ ہے کہ ہم صرف صاحب شریعت آخری نبی مانتے ہیں. میں نے پوچھا ہے کہ شاید سے مجھے، اب مثال سنیے گا، ایک سڑک پر 3 گاڑیاں چل رہی ہیں، ٹھیک ہے، یا 2 گاڑیاں چل رہی ہیں ایک سڑک پر. انہوں نے ایک گاڑی کے آگے رکاوٹ کھڑی کرنی ہے، دوسری گاڑی کا رستہ چھوڑنا ہے. اس آیت سے انہوں نے وہ رکاوٹ نکال کے مجھے دکھانی ہے کہ یہاں پر آ کر اس آیت میں صاحب شریعت انبیاء پر رکاوٹ لگ گئی ہے اس آیت سے، اور ان الفاظ سے رکاوٹ دوسری لائن پر رکاوٹ نہیں لگی. ٹھیک ہے. اب بات پوری میں مثال اور واضح کرتا ہوں. اس آیت سے موسیٰ علیہ السلام جیسے صاحب شریعت نبی آنے پر رکاوٹ لگی ہے، ہارون علیہ السلام جیسے نبی آنے پر رکاوٹ نہیں لگی. اس آیت کے اندر سے یہ تشخیص انہوں نے مجھے دکھانی ہے. ٹھیک ہے، بات سمجھ گئے؟ اب یہ آیت ان کے سامنے ہے، پیش بھی انہوں نے کی ہے، دلیل بھی ان کی ہے. میرا سوال وہیں پہ کھڑا ہے کہ شاید سے تشخیص الگ کر کے دیں کہ صاحب شریعت نبی آ سکتے ہیں اور صاحب شریعت نبی نہیں آ سکتے، دوسرے انبیاء آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کا حوالہ اسی آیت کے اسی آیت سے نکالنا ہے، انہوں نے پیش دلیل انہوں نے پیش کی ہے.
जी बाबा जी। जी मैं ये कह रहा हूँ कि और इसका मतलब फिर ये क्या लेते हैं, ये बता दें ना, अपना भी बता दें। जी रेफरेंस दिया है ना हदीस का आपको। भाई बात सुने ना, बात यह है कि आपने तस्कीज के लिए मैंने सवाल किया तो आपने ये आयत पेश किया मुझे, ठीक है। अब इस आयत से या तो तस्कीज साबित करें या कह दे कि इस आयत से तस्कीज साबित नहीं होती, मैं हदीस पेश करता हूं। ठीक है, तो सही है, हदीस पे बात हो सकती है, ऐसा नहीं कि नहीं हो सकती, लेकिन वो जो कह रहे हैं कि जो रेफरेंस आपने रखा है ना जिस आयत का, उसमें से फर्क दिखाएं। तो अगर आप समझते हैं कि नहीं उसमें फर्क, तो आप फिर हदीस पेश कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं कर सकते, आप कर सकते हैं पेश। वहाँ से मैं इनको यही कह रहा हूँ कि जहाँ पे ये ले रहे हैं ना उस आयत से मकसद के वो जी आखिरी नबी हैं, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, उनके बाद नबी नहीं आ सकता। मैं उस आयत से ये मकसद नहीं ले रहा, मैं कह रहा हूँ कि ठीक है उनके बाद कोई शरीयत लेने वाला नबी नहीं आ सकता, मैं उनको ये बता रहा हूँ। अब वो समझ जी, नहीं रहे मेरी बात को, नहीं वो यही कह रहे हैं कि उसमें इस बस आयत इतनी सी में, बात है। मैं आपको आपके लिए आसान कर देता हूँ कि वो कह रहे हैं कि इस आयत में ऐसा कोई हरफ मौजूद नहीं है जिसमें ये है, कोई इसमें हरफ, वो आप दिखा दें। वही मैं कह रहा हूँ ना, नबी तो आ सकता है ना, फिर इससे यही ले सकते हैं ना कि शरीयत लेने वाला नहीं आ सकता, क्योंकि हदीस मेरे पेश किया आपको। अच्छा, पाकिस्तानी साहब मौजूद हैं यहाँ पे, अगर इनसे भी सलाम दुआ कर लें। पाकिस्तानी साहब क्या हाल है, आप चले गए थे पहले। जी जी काम ठीक है, कर आप रहा बात हूँ। करें, मैं बात में करता हूँ, ये जी बात जी खत्म होगी फिर बात। मैं असल में उस वक्त गाड़ी में था, तो जी अभी जी। मैं घर पहुंचा हूँ, तो मैंने कहा चल ठीक, आप बात करें, अभी बाद में फिर करते हैं। बात वो डेड लॉक का शिकार हो गई है ना, वो जरा समझ में नहीं आ तो पा सर जी रही, तो इधर यही तो मसला है, मसला इधर यही है कि आज बस ही शुरू हो जाती है, डेडलॉक ही होता है हर बात का। हम्म। वो बात कुछ होती है, निकल कहीं और जाती है, वो एक एक लफ्ज को पकड़ के बैठ जाते, पता नहीं कुरान हदीस को मजाक बनाया हुआ है यार, हद हो गई है वैसे। हम्म। हमें तो डर लगता है कई दफा, कुरान मतलब हदीस के अक्सर अल्फाज को छोड़ देना चाहिए, ये ठीक है, नहीं, इससे क्यों डर छोड़ नहीं देना लगता। चाहिए, एक एक क्यों लफ्ज छोड़ को देना पकड़ लें चाहिए, तो डर क्यों लगता है छोड़ यार, देना क्यों चाहिए कुरान के यार? साथ मजाक खुद करते हैं छोड़ आप। आप रहे हैं ना, यही तो मैंने आपको आपको कह जब रहे हैं हदीस कि पेश कुरान किया तो की आपने कुरान पढ़ी के नहीं साथ ना, मजाक करने से आप लोग तो बात आप नहीं छोड़ आते कि दी ना कुरान आपने का लफ्ज हदीस, पकड़ के बैठ जाते अगर फिर हो। आपने साहब, अभी हमारे ढिंडोरा ऊपर पीटा इल्जाम हुआ था, लगा अगर कुरान दिए। पे साहब, बात करें। आप तो यही तो कहते हैं कि अब कह रहे कुरान हैं कुरान हदीस का को लफ्ज पकड़ के ना बैठ गए। छोड़ें, आप हद लोग हो जो गई है है। कुरान हदीस को ना छोड़ें, यही तो आपसे रिक्वेस्ट करते हैं मेरी जान, ये आपको आप आपने अभी आते के लफ्ज को पकड़ के बैठ जाते हैं, क्या कुरान पाक का यार, एक अब लफ्ज उसकी एक अहमियत लफ्ज नहीं है? तो अभी तस्वीर का उसके बाद आप मांगेंगे अच्छा जी फलां ये बताएं, जो आप कुरान उसको पाक के अल्फाज हैं, कुरान उसका एक पाक एक एक लफ्ज तो लफ्ज बड़ी बात किताब है, है। एक एक हरफ उसका अहम है, उसको ओ छोड़ दें। यार, बात सही है, छोड़ने के से मुराद ये है वो खुद ही कि तो कहा है, एक लफ्ज को पकड़ के आप बैठ जाते हैं। कजबैसी करते हैं उसके ऊपर, समझने अल्लाह। की बजाय आप उसके ऊपर बहस पे अपने आप को भाई बहस कोई नहीं, ऐसे उन्होंने एक सवाल जीतना पूछा है कि या अपनी हारने की दलील शक्ल में में पड़ से जाते साहिब हैं। शरीयत निकाल के दे दें, कहाँ लिखा हुआ है साहिब शरीयत खत्म होना है, ये पूछ रहे हैं, इसमें कौन सी काजी बहसी है? वो बात वो कर रहे हैं, पहले आप नबी के आने पे तो वो कर लेना, कि आप ही सकता नहीं बाद चले में आप माइक शरीयत बंद करें, उनकी बात जारी रहने दें, आप नहीं, माइक बंद करें। आप जी जो है ना, आप बात जरा जी किया चले करें, आप चले, इतने बाबा जी बड़े को लामी बोलने नहीं है, दीजिए, बाबा जी को ठीक बोलने है ना, दीजिए। थोड़ा कमल से रहा करें। जी जी, बाबा जी आप बोलिए। कि मैंने इनको वही जवाब दे दिया ना, तो फिर अब इसके बाद इन्होंने जवाब देना है कि तो शरीयत लेके आ सकता है नबी।
میں نے تو کہا نہیں لے کے آ سکتا شریعت نبی، نہیں آ سکتا، کوئی اپنی شریعت نہیں لے کے آ سکتا. یہ اگر کہتے ہیں تو پھر یہ ثابت کریں. میں تو یہی کہوں گا ٹھیک ہے جی. کیونکہ میں نے تو ان کو بتایا اس یہاں سے. نعیم صاحب آپ موجود ہیں؟ جی میں موجود ہوں. جی آپ کیا کہتے ہیں؟ بھئی انہوں نے کون سی تشخیص مجھے بتائی ہے کہ خاتم کا معنی انہوں نے بھی آخری بیان کیا ہے، میں نے بھی آخری بیان کیا ہے. اب یہ صاحب مانتے ہیں تو میں نے پوچھا ہے کہ باقیوں کا جو آنا ہے وہ اس آیت میں کہاں لکھا ہے کہ یہاں صرف صاحب شریعت نہیں آ سکتا ہے. صاحب میں یہ تشخیص کی وضاحت کریں. میں نے 2 مثالیں دی ہیں، اس کے باوجود بھی بندہ جواب نہ دے تو پھر انا للہ یہ پھر میرے جواب پاس دے رہا ہوں اس کے لیے. اس کے بعد پھر میں نے آپ کو حدیث پیش کی ہے، آپ پڑھیں حدیث کا جا ہمارا کے. موقف تو تب جائے نا آپ کی دلیل کے لیے روز. اب دلیل سے یہ بات ثابت نہیں ہوتی نا تو پھر آپ کہیں کہ میری دلیل اس موقف پر یہ نہیں ہے. نہیں تو آپ نے خود دلیل پیش قرآن کی پہ ہے. ہم بات کر رہے ہیں تو اس کے بعد ہم حدیث پہ نہیں جا سکتے. حدیث پر تب جائیں گے جب آپ اقرار کر لیں گے میں نے آیت پیش کیا لیکن میں شاید سے یہ موقف ثابت نہیں کر سکا، پھر حدیث پر میں چلا جاؤں گا. آپ اقرار تو کر لیں میں کہ میرا شاید سے یہ موقف ثابت نہیں ہوتا، میں نے دلیل غلط پیش کی ہے، پھر بات ہوتی ہے. نہیں، میں تشخیص کے کیوں لیے آپ بولوں نے گا دلیل غلط میں پیش نے کی ہے، پیش دوسرے کی؟ دلیل آپ تشخیص مجھے ثابت نہیں کر رہے ہیں. یار ہم نہیں روٹی آپ منہ میں ڈالتے ہیں، ناک میں نہیں ڈالتے، چوچو نہیں کہتے روٹی کو. یہ بات آپ کے اوپر آتی ہے تو آپ اس کا جواب نہیں دیتے. بھئی میں نے 2 ٹوک اپنا عقیدہ بیان کیا. اگر میں آپ کو اس کا حوالہ آپ کے گھر سے دوں تو پھر سکون ہوگا. پھر اس نے نہیں آپ کہیں گے کہ قرآن و نہیں حدیث وہاں سے سے دیں حوالہ نا. نہیں پیش کرنا. پھر آپ وہاں پہ جاتے ہیں تو ہم کتابوں سے پتہ کیوں نہیں بات کرتے. اب میں آپ کو یہ بھی بتا دوں اندر کی یار اسی بات لیے تھوڑی میں نے سی بھی آپ سے حوالہ کیا نہیں پیش کیا. حوالہ میری میرے بات ہاتھ سن میں لیں. اٹھایا ہوا ہے. میں نے بار بار مجھے دینا کہ خاتم کے لفظ میں یہ تشخیص موجود ہے، فلان لفظ میں موجود ہے، آپ پھر اس النبیین کا لفظ میں مطلب موجود حدیث ہے، کو نہیں مانتے. ما کان میں موجود ہے، محمد رسول اللہ میں موجود ہے. یہ تشخیص کس لفظ میں موجود ہے؟ جی بابا جی نہیں میں نے آپ کو ریفرنس جب دیا ہے وہ حدیث کا تو آپ وہ پڑھیں گے تو پھر اس کے بعد آگے بات کریں گے نا. وہ آپ پڑھتے نہیں ہیں کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ حضرت عیسیٰ جو ہیں زندہ آسمان پہ گئے ہیں تو انہوں نے ہی آنا ہے، امتی بن کے آنا ہے. تو میں کہہ رہا ہوں نہیں، وہ نبی تھے پہلے بنی اسرائیل کے، وہ تو نہیں آ سکتے. ابھی تو بات ہی نہیں ہو رہی نا. تو یہاں پر تو صاحب شریعت نبوت کے بند ہونے کی اور غیر صاحب شریعت نبوت ہونے کے جاری ہونے کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، اس میں پھر بھلے عیسیٰ علیہ السلام بھلے موسیٰ علیہ السلام، وہاں پر شخصیت کا نہیں، ڈسکس ہی نہیں ہے. آپ نے نبوت ثابت کرنی ہے، مجھے بھی اب ایک کو بند کرنا حقیقت ہے میں شاید سے، ایک کو جاری کرنا ہے. حقیقت میں مجھے بھی آپ کی سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ کیا کہتے ہیں کہ اس کے بعد شریعت لے کے آ سکتا نبی. اچھا میری کیونکہ بات مجھے سنیں سمجھ نعیم نہیں آئی صاحب. آپ کے عقائد کی جی شاید. نعیم صاحب میری بات سنیں. آپ تشخیص کا لفظ نکال دیں. جتنے مجھے بھی یہی لگ رہا ہے کہ بابا جی جو ہے نا وہ ان کو تھوڑے الفاظ کی نہیں ذرا وہ انڈرسٹینڈنگ ہو پا رہی، تو آپ آسانی سے کہیں تو جو وہ مطلب اس کو سمجھ پائیں وہ بھی. میں جی کر دوں اگر مجھے. آسانی یہ ایک منٹ ہے عمر بھائی مجھے کہ موقع دیں، میں آسان مثال سے سمجھاتا ہوں ان کو. ہوں ٹھیک ہے، حسنین بھائی ٹھیک ہے دیکھیں سڑک پر 2 گاڑیاں چل رہی ہیں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. ایک گاڑی ایک سائڈ پر ہے، ایک گاڑی 2 سائڈ پر ہے. اس کی دوسری نہیں مثال سمجھ لیں آپ. یہ بھی ہو سکتا مشکل ہے ہے. یہ بھی مشکل ہے. یہ بھی مشکل ہے. مشکل آپ ہے. اور ایسے کر آسان میں لیتے ہیں اس کو ایسے کر لیتے ہیں. بابا جی آپ نے اس آیت اور سے آسان یہ کرتا ہوں، ٹھہرے میں نزدیک سے آسان کرتا ہوں. حسنین بھائی آپ کے پاس ہم 2 بندے ہیں، زیار رسول بھی موجود ہے، میں بھی موجود ہوں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، ہوں آپ نے زیار رسول کے رستے کو کھلا چھوڑنا ہے، میرے رستے کے آگے رکاوٹ لگانی ہے آپ نے کہ یہ آگے نہ جائے. یہ سلسلہ نہیں، جس راستے پر جا رہا ہے یہ راستہ بند ہو رہا ہے. اب ٹھیک مثال ہے. اس کی دوسری سن لیں. ایک نبی ہے موسیٰ علیہ السلام صاحب شریعت، ایک نبی ٹھیک ہے ہے. ہارون علیہ السلام. ٹھیک ہے. دونوں ایک وقت میں نبی تھے.
آپ نے یہ ثابت کرنا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کے بعد جو ہے نا کوئی کتاب نہیں آ سکتی، لیکن رول علیہ السلام جیسے نبی آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ اس آیت سے ثابت کرنا ہے. اس آیت سے ثابت کرنا ہے. ٹھیک اس ہے آیت کے بھلے وہ لفظ ہے ما کانا سے ثابت کریں، محمد رسول اللہ سے ثابت کریں، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، یا خاتم سے ثابت کریں، النبیین لفظ سے ثابت کریں. یہ ان کے اختیار میں، جس لفظ سے یہ تشخیص الگ الگ کر کے رستے جدا کرتے ہیں، یہ ان کے اختیار میں. دلیل ان کی ہے، تشخیص انہوں نے پیش کرنی ہے، دلیل انہوں نے خود دی ہے. اب آیت آپ کے سامنے بھی ہے، دیگر بھائیوں کے سامنے بھی ہے. یہ قرآن کا لفظ بولیں گے، اس کا ترجمہ کر دیں گے کہ یہ اس لفظ کا یہ ترجمہ ہے، اس میں یہ تشخیص موجود ہے. بس اتنی سی بات. جی بابا جی آپ میرے خیال میں کافی آسان ہو گئی ہے بات. آسان تو ہو گئی ہے، لیکن اب میری بھی چھٹی کا ٹائم ہو گیا ہے تو میں نے جانا ہے. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ تھوڑا سا ان کو کوئی اس کا بھی میں کہہ رہا تھا کہ وہاں بھی دیکھ لیں تھوڑا سا. نہیں، اگر آپ کوئی بات نہیں ہے، وہ دوست ہیں ادھر ملتے تو بات کر لیتے ہیں. جی طلعت صاحب کر لیں، طلعت صاحب بھی ٹھیک ہے، یہاں سے بے شک ان کے ساتھ کر لیں بات. ہاتھ لا دے طلعت صاحب نے. چل السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام جی. وعلیکم السلام طلعت صاحب. پہلو اسی گل کریں گے آپس. اچھا جی، کلاس میں لو جی. ٹھیک ہے حسنین بھائی، مجھے اجازت ہے. جی ٹھیک ہے جی، شکریہ. گفتگو کرائیں. کوئی گلا شکوہ تو نہیں ہے. حوالہ میرے ہاتھ میں اٹھایا ہوا تھا، واللہ میں نے آپ کا اجازت کرتے ہوئے حوالہ نہیں پڑھا. بہت شکریہ، بہت مہربانی آپ کی. بہت اچھی گفتگو ہوئی ہے. تشریف لایا کریں آپ بھی. اسی طرح میں گفتگو چاہتا ہوں. آپ کا حیا کرتے ہوئے میں نے حوالہ نہیں پڑھا. حوالہ میں 1 منٹ میں عمر بھائی کو سینڈ کرتا، اسکرین پہ ڈسپلے ہو جاتا. بہت مہربانی. لیکن اگر کہتے ہیں تو میں بھائیوں کے لیے پیش کر دیتا ہوں. نہیں، بات گفتگو ختم ہو گیا. وہ مصروف ہیں ابھی، وہ کام پہ ہیں، مصروف ہیں ابھی. وہ بھی مصروف ہیں، دوبارہ موقع ملے گا. پہلے یہ بات سمجھنے دیں اور لوگوں کو سمجھانے دیں. 100-125 بندہ نیچے بیٹھ کے سن رہا ہے. یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ صاحب شریعت نبی اب نہیں آ سکتے لیکن بغیر شریعت کے آ سکتے ہیں، یہ تو ہو گئی 2 اقسام نبوت کی. صرف پہلا سوال یہ ہے کہ نبوت کی آج تک کل کتنی قسمیں ہیں، کتنی قسم کے نبی اس دنیا میں ہوئے ہیں. طلعت صاحب یا یہ جو بچہ جذباتی ہو رہا تھا، یا نذیر صاحب یا جنگیر صاحب یا پاکستانی صاحب، 5 بندے جواب دے سکتے ہیں آپ میں سے کوئی بندہ؟ سمپل سا سوال ہے. نبوت کتنی قسم پر ہے؟ کتنے قسم کے نبی ہو چکے ہیں آج تک 2023 تک جتنے بھی نبی آئے؟ عامر نذیر بھائی، بات یہ ہے کہ آپ نے پہلے جو میں نے سوال سنا تھا، طلعت صاحب آواز کم آ رہی ہے. جی آواز نہیں آ رہی؟ اب آئی ہے. جی میں نے یہ سنا تھا سوال کہ صاحب شریعت نبی اب نہیں آ سکتا، غیر شرعی نبی آ سکتا ہے. اس کے بارے میں کوئی بات ہو رہی تھی، کیا ایسی بات تھی؟ وہ یہی کہہ رہے تھے کہ صاحب شریعت نبی نہیں آ سکتا، بغیر شریعت کے آ سکتا ہے. جی بالکل اسی طرح ہے. آپ کو اس میں جو چیز چاہیے مجھے بتائیں، میں بتاتا ہوں. بتائیں، پوچھیں. میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ نبوت کی کتنی قسمیں ہیں؟ دیکھیں، کوئی قسم اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں نہیں بتائی. نبی ہوتا ہے. کوئی اللہ نے قرآن میں بتائی ہے تو آپ مجھے بتا دیں، میری اصلاح کر دیں. آپ کتنی سمجھتے ہیں، کوئی کتنی سمجھتا ہے مجھے نہیں پتا. نبی ہوتا ہے اور کچھ نہیں. تو کتنی اقسام آپ نے بنانی ہے اپنی طرف سے، جو بھی آپ کا اپنا ایک ذہن ہے عقیدہ، لیکن اللہ نے میری عقل، میرے علم، میرے فہم کے مطابق کوئی نہیں اقسام بتائے کہ نبی کتنی قسم. بلکہ اللہ نے منع کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے قسمیں نہیں بنائی. اللہ تعالیٰ نے نبوت کی قسمیں نہیں بنائی ہیں، تو پھر یہ تخصیص کیوں کر رہے ہیں؟ محترم کہہ رہے ہیں کہ صاحب شریعت نہیں آ سکتا، غیر صاحب شریعت آ سکتا. پھر یہ مسئلہ کیوں؟ میں بتاتا ہوں عامر نذیر پیارے بھائی. دیکھیں، ہمارا کام ہے بتانا. کوئی مانے یا نہ مانے، ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں. دیکھیں، اگر یہی سوال میں آپ سے کروں کہ لا الہ الا اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو مسلمان یہ پڑھتے ہیں کلمہ، یہ کہاں لکھا ہو؟ بتائیں، یہ کہاں لکھا ہوا ہے کلمہ؟ جی قرآن کی کون سی آیت میں کلمہ لکھا ہوا؟ وہ مجھے بتائیں. مختلف جگہوں پہ لکھا ہوا. دکھائے کلمہ مجھے دکھائیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. محمد رسول اللہ سورہ فتح میں لکھا ہوا ہے لا الہ الا اللہ. یہ کلمہ نہیں ہے. آپ لا الہ الا اللہ آج پڑھے
उस आयत पर आप हफ्ते बाद जाओ तो फिर आपने जाके पढ़ना है मोहम्मद रसूलुल्लाह। कहना क्या चाहते हैं? मैं यही कहना चाहता हूँ कि ये कुरान का फहम है। जो अहले इल्म जिनके पास फहम है उन्हें पता है कि कुरान का फहम यही है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, इसलिए उन्हें इकट्ठा कर दिया है। अल्लाह ताला ने कई कलमा इकट्ठा बयान नहीं किया। ठीक हम है, जो मुसलमान कलमा पढ़ते हैं ये कुरान का फहम है, आगे साहिब फहम जो है वो बताते हैं और समझ में आती है। ये बात आ गई है। अभी मैं आगे आपको बताता हूँ, ये आपको एक मिसाल दी है। दूसरी बात यह है कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया है कि आज के दिन मैंने अपनी हुज्जत तमाम कर दी है जी, और शरीयत को मुकम्मल कर दिया है, दीन को मुकम्मल कर दिया इस्लाम को, और अब इस्लाम के अलावा कोई चीज़ काबिल कबूल नहीं की जाएगी। इसका मतलब क्या है? इसका फहम ये है कि अब तक जो शरीयत आई सारे नबियों पर उसको मुकम्मल कर दिया गया। ये अल्लाह ताला ने खुद बता दिया। कुरान का फहम जिनके पास है उन्हें पता है कि शरीयत मुकम्मल होगी। यहाँ तक तो पता हो गया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर शरीयत अल्लाह ताला ने मुकम्मल कर दी। अब हमने ये देखना है कि नबी आ सकते हैं या नहीं आ सकते। पहले तो अकली दलाइल है, क्या जो नबी आते हैं इंसानों को फ़ायदा देते हैं या नुकसान देते? ऐसा कोई नबी नहीं आया जिसने इंसानों को नुकसान दिया हो। इंसान के मुनाफे के लिए, उनकी इस्लाह के लिए आते आए। तो इसका मतलब है अगर हमारे पास आ जाए तो इस्लाह के लिए आएगा ना, कोई उसने नुकसान तो नहीं करना। एक बात। दूसरी बात, कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है सूरत अल-अराफ में कि नबी आएंगे और तुम में से होंगे जो तुमसे मेरी आयतें बयान करेंगे। ये अगर मेरी बात मुझे माजरत, इजाजत दे दें अगर मैं पूरी बात कर लूँ तो। जी जी ये तो जी, बात हमने मुकम्मल नहीं, करें। छोटी सी बात पूछी है कि नबूवत की कितनी किस्में हैं आपके फाहम कुरान के मुताबिक, बस सिंपल जवाब दे दें। ठीक मैं है। जब इस यानी इसकी बारी आएगी वो भी जवाब दे दूंगा। जो मैं जवाब दे रहा हूँ पहले वो तो पूरा सुन लेना भाई। ये एक गल है, जितने मिनट इनके अपना हसनैन साहब, मेरा कोई इतराज नहीं, ये जितने मिनट ठीक है, बोलना चाहते हैं बोल लें, उसके बाद उतने मिनट अगर कोई बंदा बोला आपने उठा के नीचे फेंक देना है। ठीक हो गया जी। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ख्वाहिश पूरी कर लो, सन पहले ही चाह के तले सता दो। आपकी इतना टाइम है, आप तकरीर करना शुरू हो गए हैं, तो दूसरे हत्थे की टाफियां बेचना है, दूसरों को भी फिर इतना ही टाइम अच्छा दे। मैं नहीं बोलता जी, अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा तो मैं नहीं बोलता हूँ, क्या चक्कर है, कोई मुश्किल सवाल ही और है, आप जवाब कुछ और किसी तरफ जा रहे हैं। मैंने ये पूछा यार। है, ये जवाब और है कि आपको पूरा जवाब, ये दो लफ्जों का जवाब नहीं है जो आप सुनना चाहते हैं। अच्छा दो जी, लफ्जों का जवाब ये है कि के आप देखिए, मेरी बात बोलते सुनो। बोलते आमिर साहब किसी की बात में बोलना ये निहायत बुरी बात है। मुझसे पूछे भी अमन, तुम्हारे फाहम कुरान के मेरा मुताबिक। दिमाग खराब है, सवाल आप मुझसे कर रहे हैं तो उसके बदले में मैं आपसे पूछ लूं। नहीं, सिंपल सा तो सवाल पूछा है, आप तो दलीलें देनी शुरू हो गए हैं। अच्छा जी, जी क्या नाम है, प्यारे हुसैनी भाई, अगर जी जी इजाजत है तो मैं बात करूं, अगर जी इजाजत नहीं है तो मैं नहीं करता। जी कितने जी, आप मिनट बात आपने करिए, इजाजत है। है? तो मेरे ख्याल में अभी आमिर नजीर भी हौसला रखेंगे और मेरे ख्याल में बीच बिल्कुल, में नहीं बोलेंगे। जब आपकी बात खत्म हो ठीक है। फिर मैं बोलूंगा, लेकिन जितने मिनट फनैन साहब आपने मुझे बताना कि इन्होंने इतने मिनट बात की है, उसके बाद उतने मिनट मैं बोलूंगा। जी ठीक है तला साहब। आपको जी अगर जी इसको ठीक है, कबूल तो है। कर लें तकरीर। अच्छा मेरी मुझसे बात सुनिए, इब्ने माजा साहब आ गए हैं। अगर आप बनाइएगा, क्योंकि वो कल से एक चल रही है नहीं, गुफ्तगू। बहुत इस बात को बना सकते वो हैं। कल से एक चल रही है। एक सिंपल सी जी बात चली है, वो समझ आ जानी चाहिए थी कि इनके फहम कुरान के मुताबिक नबूवत की एक किस्म है, दो किस्में हैं, तीन किस्में हैं, चार किस्में, पांच किस्में। सिंपल जवाब देना था। ये पता नहीं लाहौर से चढ़ गए हैं वो मोटरवे पे। आमिर जी नजीर ठीक। साहब, आप किसी गाड़ी पे बैठने ही नहीं देते हो। आपको पता है कि जहाँ स्टेशन आ जाएगा इन्होंने उतर जाना है तो आप कह रहे हो ये कहाँ हो गया। आप चलें स्टेशन ठीक है, आने ही नहीं देते। आप हम स्टेशन इब्ने आने माजा साहब को वेलकम करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम इब्ने माजा साहब। वालेकुम अस्सलाम जी जी वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी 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 क्या जी, इब्ने माजा साहब, अच्छा ये एक नीचे जगह मियाँ और साहब आए चाहिए। हैं, एक मुझे नीचे मियाँ साहब आए हैं, इनको उठाएं जी जी, ऊपर मैं से, जगह खाली उनको करें। भी मैं लेने लगा हूं, तो मैं वही हाँ चलें ठीक है, बहुत शुक्रिया नज़ीर साहब। मैं मियाँ साहब अगर कॉल डाल दें तो।
गिनती बंदे पूरे रखे ना, इनका बंदा उतारे, 4 बंदे पूरे रखे प्लीज। जी पूरे ही होंगे, वो इंटरफेयर नहीं करेंगे बीच में, बिल्कुल भी आप बेफिक्र हैं। कितने, एक एक दो, जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। वाह, वालेकुम अस्सलाम जी मियाँ साहब जी। आगाज करते हैं। कल अच्छा दोहरा दीजिए आप ही, इब्ने माजा साहब, आपका आपने रखे थे सवाल। नहीं जी, मैंने तो सवाल रखा ही कोई नहीं था। ये ठीक है, रियाज साहब ने एक पॉइंट उठाया था कि नबी शायर नहीं हो सकता, तो ठीक है, इस पे वो बात चल रही थी। तो जी जी अभी 15-20 मिनट की बात हुई थी, तो फिर मुझे जवाब थी, आपको मैंने बताया था। जी तो बिल्कुल, इस पे कुरान और हदीस से जो थी वो दलाइल दिए जा रहे थे, तो जी वहीं से कंटिन्यू करते हैं। ठीक है। और ये टाइम जो है, ये मियाँ जिया साहब साहब आगे आप इनके मौजूद साथ हैं? टाइम फिक्स कर लें। मौजूद हो नहीं मौजूद, तो पहले ये चेक कर लें, अगर वो नहीं मौजूद तो जी जो बात जिया साहब आप, जिया साहब मौजूद हैं? मैं मौजूद हूँ। ठीक हो गया। तो कौन कहाँ से आगाज करें, कौन करे, करना चाहेगा आगाज? अच्छा असनान भाई, एक थोड़ा सा जी तय जी कर ले, थोड़ा सा मसला। एक तो ठीक है इसका जी, ये जो हम गुफ्तगू शुरू करने लगे हैं, इसका टाइम रख लेते हैं 1 घंटा, ठीक है? ठीक है, ठीक है, ठीक है, बहुत बेहतर हो गया जी। और इसमें एक इसमें दो घंटा दो साहब, मिनट की शिफ्ट दे देते हैं, 2-2 मिनट की शिफ्ट दे देते ठीक हैं। हो गया जी, दो, जबरदस्त। और इन इन दोनों के दरमियान कोई भी नहीं बोलेगा, जो बाकी 6 ऊपर बैठे हैं वो सिर्फ एजाजी तौर पे बैठे हैं। जी बिल्कुल सही है, जो बोलेगा उनको वो मुदाखलत, जी मजबूरन उनको उतारना पड़ेगा, मजबूरन। ठीक है हाँ हाँ। टाइम आपके पास है स्टाफ भाई, या मैं लगा दूं? जी, मेरे पास भी है, आप भी लगा लीजिए, आप लगा लीजिए, नो प्रॉब्लम। मैं फिर इनको बता दिया करूंगा कि टाइम हो गया। और 1 घंटे की डिस्कशन ये होगी। 1 घंटे की डिस्कशन हो, ठीक। और जी ऊपर कोई जो बंदा ना मुदाखलत नहीं करेगा। मैं और हसनैन साहब सिर्फ इंतज़ामी मामलात में बात कर सकते हैं, और कोई इनके जो आपस के मामलात हैं उसमें कोई जी मुदाखलत। नहीं भाई, आप कहाँ से इंतजामी? नहीं ठीक है, वो मेरी वो बता देंगे मुझे टाइम का, इसके अलावा मैं उनके कुछ नहीं वो बताएंगे, टाइम कोई के, कमेंट नहीं होगा कुछ। हाँ, हाँ बस टाइम सिर्फ। टाइम का ही जी जी कर रहा हूँ, टाइम का ही। जी ठीक है और सैनी साहब सारे खामोश रहेंगे, फिर हर तरफ से खामोशी होगी, फिर चाहे कोई भाई कितना जो ना बोलेगा हो, मैं पाकि, नीचे उतार दूंगा, कोई भी हो। बस पाकिस्तानी ठीक है, अपने भाई, लिहाज को नहीं करना। अगर ठीक है, नहीं नहीं, कोई फेवरेट लिहाज नहीं होगा। टाइम के अलावा कोई बात की तो इनको भी नीचे उतार दे, मैं खुद टाइम बिल्कुल चला नीचे लूंगा। जाएंगे, बिल्कुल नीचे जाएंगे, बेफिक्र है। ये इज्जत के तौर पे यहाँ पे मौजूद है, बाकी सब लोग इज्जत के तौर पे कि वो और नीचे नहीं हम उतार रहे। दूसरा, इनकी सारी गुफ्तगू जो कल कुरान और हदीस में चल रही थी वही होगी, उससे बाहर कहीं नहीं जाना, ठीक है ना? जी ठीक है, ठीक है, मेरी बात आप फिर गौर से सुन लें, जी जी क्योंकि अक्सर यही होता है कि कुरान और हदीस की बात होती है तो फिर इनकी कुछ ना कुछ। गुफ्तगू कुरान और हदीस पे नहीं हो रही थी, आपको पता ही नहीं है मौजू क्या था, फिर आप तो बाद नहीं में आए थे मियाँ जी। नहीं, कुरानो हदीस से हो रही थी, अगर कुरान और हदीस से नहीं हो रही थी, मिर्जा साहब के शायर होने पर बात हो रही थी। मिर्जा साहब की शायरी भी बयान की जा रही थी, कुरान करीम से दलील भी पेश की गई थी कि नबी शायर नहीं होता, नबियों के शायान शान शेर कहना नहीं होता। ये दलील ये देकर बात हुई थी, कुरान से ये मिर्जा बात साहब हुई के थी। अशार पेश किए जा रहे थे कि मिर्जा साहब ने ये शायरी की हुई है। अच्छा, जी उनके अशार पेश किए गए थे। जो भी कल बात हो रही थी वो उस पे माजा साहब बयान दें, ना मुझे इख्तियार है ना किसी जी और जी को। या जी या जी, या, मैं ठीक है, या कहूँ जी असलैन भाई, आप इस बात के गवाह हैं। पहली बात तो ये है कि मिर्ज़ा साहब
थी ज़ेरे बहस। कि ज़िया रसूल भाई ने दावा किया था कि ये कुरान और हदीस को नहीं मानते। दलील उनकी ये थी कि ये आयत से ये मानी नहीं लेते। ये साबित इन्होंने करना है कि हम कुरान और हदीस को मानते हैं। मौजू ये था। जिया साहब को मौका दें, जिया साहब को मौका दें, सबसे बेहतर ये है, हम बीच में कोई भी नहीं आता। जी जिया साहब आप बताइए, आप फरमाइए जी। जी जिया साहब, पता नहीं क्यों म्यूट बंद आप कर रहे हैं, माइक म्यूट। जी हेलो, जी आवाज जिया आ रही है? साहब, जी आई है, अब आ रही है आवाज, बोलिए आप। अच्छा अच्छा, माइक म्यूट हो रहा था मेरा बार बार। अच्छा जनाब, टॉपिक बात जो हमारी कल चल रही थी, ये आपके सामने बार बार कह रहे थे कि जी कुरान से बात करें। आमर नज़ीर भाई कह रहे थे कि ये कुरान को नहीं मानते। मैंने इसका हल आपके सामने पेश किया था। मैंने कहा जी इधर हम फैसला कर लेते हैं कि ये कुरान को मानते हैं या नहीं मानते। मैंने कुरान पाक से ये साबित किया था कि अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये फरमाया कि हमने आपको शायरी नहीं सिखाई और ना ये आपके शायान शान है। इससे दो बातें साबित हुई। एक बात ये साबित हुई कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शेर कहना नहीं सिखाया अल्लाह ताला ने। दूसरी ये कि शेर व शायरी करना उनके शायान शान नहीं है। ठीक है जी, दो बातें साबित की थी मैंने इनसे अर्ज किया था कि इनका एक अकीदा है कि नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी की शक्ल में नाउज़ुबिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह दोबारा दुनिया में आए हैं। दोबारा सुन ले मेरी बात गौर से। जमाते अहमदिया का अकीदा है कि मिर्ज़ा साहब खुद मोहम्मद रसूलुल्लाह हैं जो अशात इस्लाम के लिए दोबारा दुनिया में आए हैं। दलील कुरान से साबित ये हुआ था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने शायरी नहीं सिखाई, जबकि मिर्ज़ा साहब शायर थे। मेरा इनसे मुतालबा पहला ये था कि आप लोग अपने इस अकीदे से बरात का ऐलान करें अगर आप कुरान को मानते हैं। कहें कि आज से हम तौबा करते हैं कि ये जो हमारा अकीदा है कि मिर्ज़ा साहब खुद मोहम्मद रसूलुल्लाह हैं, क्योंकि जब कुरान ने फैसला कर दिया कि उनको शायरी नहीं सिखाई तो दोबारा आए तो शायरी कहाँ से आ गई उनको। इस अकीदे से बरात का ऐलान करें। दूसरा मेरा ये था कि जब अल्लाह ताला ने फरमाया तो शायरी कहाँ से आ गई उनको, इस अकीदे से बरात का ऐलान करें। दूसरा मेरा ये था कि जब अल्लाह ताला ने फरमाया कि शायरी नबी, ये दो बातें हैं जी, इन पे बात चल रही थी। जी जी अगर कुरान को मानते हैं तो मिर्ज़ा साहब के उस दावे का इनकार करें, फिर आगे कुरान पे जहां मर्जी बात कर लें। अगर नहीं करते तो साबित हो जाएगा जो कुरान को नहीं मानते, बात खत्म हो जाएगी। जी जी जज़ा जी। हसनैन भाई आपने सुना है कल क्या बात हुई थी, आप भी मौजूद थे यहाँ पर। तो जब मैंने ये कहा था जी ये कुरान से बात नहीं करते, तो इन्होंने कहा जी कुरान से इनकार करेंगे आप लोग। मैंने कहा जी नहीं करेंगे, आप कुरान पेश करें। वहाँ पे इन्होंने जनाब ये दावा किया था कि शायर नबी जो इन्होंने दलील दी उसके ऊपर बात हो रही थी। और ये बार बार मोहम्मद अलैहिस्सलाम की तरफ जाते हैं जी, वो उन्होंने कहा जी मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूँ। तो फिर मैंने मजबूरन इनकी किताबों से हवाला दिया था और इन्होंने मुझे कोई जवाब नहीं दिया था। लेकिन बात हो रही थी शायर के ऊपर, सब लोग जानते हैं। इन्होंने दलील देनी है कि नबी शायर नहीं हो सकता कुरान से। मैंने कुरान करीम से बताना है कि अल्लाह ताला ने नबियों को शायरी दी है। ठीक है, ऐसे ही है। ये पेश करें, आए तो दोबारा पेश कर दें, अगर कल को कसर रह गई थी तो दोबारा पेश कर दें। जी ऐसा ही है, ज़बूर की भी बात हुई थी, ऐसे ही है। इब्ने माजा साहब करूंगा, मैंने ज़बूर खोली हुई सामने। जी जी तो ठीक है, ऐसे ही थी बात। जिया साहब मैं दोबारा, क्योंकि कल ये बातें हुई थी, तो जिया साहब आप भी बताइए। जनाब मैंने बात अपनी सारी बयान कर दी है। बात ये हुई थी कि ये कुरान पाक को नहीं मानते, ये बात हो रही थी। अगर आप लोग मुकरते हैं इससे, हम यहाँ पे डिबेट रोकते हैं, आप कल की रिकॉर्डिंग निकालें। अगर ये बात ना निकले, बात यहाँ से शुरू ना हुई हो, तो मैं जो जुर्माना आप कहेंगे मैं देने के लिए तैयार हूँ। लेकिन मैं ये नहीं होने दूंगा कि कल डिबेट अगर एक दिन गुजर गया तो आज आपके टॉपिक ही बदल दें सारा ही। बात इस पे हो रही थी कि जमाते अहमदिया कुरान पाक को नहीं मानती। मैंने दलील के तौर पे कुरान पाक की आयत पेश करके ये साबित किया था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शायरी नहीं सिखाई, और इनका अकीदा है कि मिर्ज़ा साहब की शक्ल में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा दुनिया में आए हैं।
میں نے قرآن سے جب ثابت کر دیا، میرا مطالبہ یہ تھا کہ اگر یہ قرآن کو مانتے ہیں تو جب قرآن نے فیصلہ کر دیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو شاعری نہیں سکھائی گئی اور مرزا صاحب شاعری کرتے تھے، تو یا تو مرزا صاحب کا انکار کر دیں کہ بھئی ہم ان کو مانتے نہیں ہیں، یا اس عقیدے کا انکار کر دیں کہ مرزا صاحب کا یہ جو عقیدہ ہے اور ہماری جماعت کا یہ جو عقیدہ ہے کہ مرزا صاحب دوبارہ دنیا میں آئے ہیں اشاعت اسلام کے لیے، اس عقیدے کے سے برات کا اعلان کر دیں، ہم مان لیں گے کہ قرآن کو مانتے ہیں۔ یہ بات ہوئی ہے۔ جی جی، اور ساتھ میں زبور کی بھی بات ہوئی تھی، زبور کے اوپر بھی بات ہوئی تھی، پھر باقی بھی باتیں دیکھیں چلی جی، تھی۔ زبور کا میری بات سنیں جی، زبور کی بات جب ہوگی جب اس کے دوسرے پوائنٹ پہ ہم چلیں گے۔ دو پوائنٹ میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں، ایک یہ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو شاعری نہیں سکھائی گئی، دوسرا یہ کہ شاعری نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے شایان شان نہیں ہے۔ دو چیزیں ہو گئیں۔ جب اس ٹاپک پہ بحث ہوگی کہ شاعری نبی کے شایان شان نہیں ہے، لہٰذا مرزا صاحب نبی ہی نہیں ہو سکتے، جب اس پوائنٹ پہ ہم آئیں گے پھر یہ جو مرضی پیش کرتے رہیں۔ ابھی جو پہلا پوائنٹ میں نے ریز کیا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو شاعری اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نہیں سکھائی، اور مرزا صاحب شاعر تھے، تو پہلے اس اپنے عقیدے سے برات کا اعلان کریں، ثابت کریں کہ ہم قرآن کو مانتے ہیں۔ جب دوسرے ٹاپک پہ، اس کے دوسرے حصے پہ بات ہوگی، اس وقت یہ جو مرضی پیش کرتے رہیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ جی ابن ماجہ صاحب۔ اس کے لیے جو قرآن شریف کی آیات تھی سورہ یاسین سے تھی اور سورہ الحاقہ سے تھی، ان کے اوپر گفتگو ہوئی تھی۔ جی میری باری آئی ہے جی، سوری میں ذرا آ گئی تھی، میں ذرا بیک چلا گیا تھا، مجھے نہیں علم کہ اپنا ضیاء رسول صاحب نے کیا بات کی ہے۔ بہرحال بات یہ ہے کہ کل جہاں سے بات ختم ہوئی تھی وہیں سے شروع کر لیں، انہوں نے جو آیات پیش کی تھی وہ دوبارہ کر لیں، کیونکہ بات قرآن اور حدیث سے ہو رہی تھی۔ جی اگر یہ بات کرنا چاہتے ہیں، برات کا اظہار جو ہے وہ تو بڑی بات کی بات ہے نا، پہلے تو یہ ثابت تو کریں نا قرآن کریم سے، جو انہوں نے کل دعویٰ کیا تھا جی ہم قرآن کو نہیں مانتے، قرآن کو یہ نہیں مانیں گے۔ ابھی میں نے قرآن بھی کھولا ہوا سامنے، میرے سامنے زبور بھی کھلی پڑی ہے، ٹھیک ہے؟ اس لیے جہاں سے بات ختم ہوئی تھی وہیں سے شروع کریں، جو آیات آپ نے پیش کی تھی دوبارہ پیش کر لیں اگر کل کی کثرت رہ گئی تھی، ٹھیک ہے جی؟ کیونکہ بات حسین بھائی آپ کو پتا ہے کہ کل ہم نے قرآن سے بات کر رہے تھے، اور یہ بار بار یہ کہہ رہے تھے مرزا صاحب نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہونے کا دعویٰ کیا ہے، ٹھیک ہے نا؟ جب وہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی کتابوں پر جائیں گے تو میں نے کہا تھا جی میں آپ کے بزرگوں کی کتابوں کے حوالے بھی دوں گا، کیونکہ آپ نے مرزا صاحب کو کتابوں کے حوالے دیے ہیں، مرزا صاحب کو یہ بولا ہے آپ نے، تو انہوں نے اس بات کا بھی انکار نہیں کیا۔ جب میں نے باجید بستامی صاحب کی بات کی تھی ان کے سامنے، اور وہ بھی حوالہ میرے سامنے کھلا پڑا ہے، کل تو میں کام پر تھا نا، آج سارے حوالے میرے پاس موجود ہے سامنے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے؟ اس لیے یہ میں نے کہا تھا جی بحث سے بچنے کے لیے آپ یہ ثابت کر دیں قرآن کریم سے، ٹھیک ہے؟ اگر قرآن سے بات کر سکتے ہیں تو کریں، آئیں 100 بسم اللہ کریں، شروع کرو، جہاں سے کل ختم ہوئی تھی وہاں سے شروع کریں۔ یہ آدھا گھنٹہ اب انہوں نے اسی بات پہ لگا دینا ہے جی، یہ مسلمات نہیں تھے، یہ بات تھی، وہ بات تھی، ٹھیک ہے جی؟ میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے، میں نے سونا بھی، صبح جاب پہ بھی جانا ہے، اگر لمبی بات کرنی ہے تو پھر جی ٹھیک ہے، سیٹرڈے والے دن آ جائیں کھلا ٹائم رکھ کے، اس لیے میاں صاحب نے کہا تھا 1 گھنٹہ، ٹھیک ہے۔ اگر بات شروع کرنا چاہتے ہیں بالکل ابھی ٹائم سٹارٹ کر لیں، ان کو کہیں جی 2 منٹ بات کر لیں، آپ اپنی دلیل دے لیں، بعد میں انشاءاللہ تعالی میں دلیل دے دوں گا۔ جی ضیاء صاحب، ضیاء صاحب بس جی مجھے لگتا ہے کہانی ختم ہو گئی ہے۔ میں نے کیا اپنی گفتگو کے دوران کہیں مسلمات کا لفظ بھی منہ سے نکالا ہے؟ میری طرف وہ چیزیں منسوب کرنا ابھی سے شروع ہو گئے ہیں، سیدھا کہہ دیں جواب نہیں ہے۔ میں نے مسلمات کا لفظ بھی منہ سے نہیں نکالا، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اب آدھا گھنٹہ اسی پہ لگا دینا ہے کہ یہ مسلمات نہیں ہے، وہ مسلمات نہیں ہے۔ کہانی مجھے ختم ہوئی، ویسے ہی ختم کل کی ہو چکی ہے، لیکن ان کو ہی شوق تھا۔ بہرحال میں اپنی بات دہرا دیتا ہوں، کل میں نے قرآن پاک سے ثابت کیا، مجھے اب دوبارہ ضرورت ہی نہیں ہے، جو چیز میں کل ثابت کر چکا ہوں بار بار اس پہ بحث کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ قرآن پاک سے میں ثابت کر چکا ہوں اور یہ فریق مخالف مان چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ ہم نے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کو شاعری نہیں سکھائی، پہلا پوائنٹ یہ ہے۔
पहले पॉइंट पे मैं इनसे अभी गुफ्तगू कर रहा हूँ, इसके जब ये क्लियर हो जाएगा फिर दूसरे पे करेंगे। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शायरी नहीं सिखाई, इनको उतार दें नीचे, इनको नीचे उतार दें जी, इनको नीचे उतार दें, इनको नीचे उतार दें। हसनैन साहब आपने कहा था कि जो इंटरप्ट करेगा मैं नीचे उतार दूंगा। भाई हमने टाइम नहीं अपना आपका सेट करना। अभी तो टाइम सेट ही नहीं हुआ ज़िया साहब, अभी तो गुफ्तगू ही नहीं ना हुई, जब स्टार्ट होगी फिर उसके बाद है ना जो बोलेगा वो अभी शुरू नहीं हुई। हसनैन साहब गुफ्तगू क्या कर रहे हैं आप? आप अपनी बात, आप अपनी जुबान पे पूरा उतरे ना। आपको होस्ट ने अलाउ किया कि आप काम शुरू करें? हाँ जी किया है उन्होंने खुद मुझे मुखातब किया। नहीं अभी टाइम नहीं शुरू हुआ, अभी तो हसनैन साहब आपने खुद मुझे कहा है जी ज़िया साहब। मैं नहीं मेरी बात सुने ना, अभी तो मौकफ है, उसके ऊपर ही डेडलॉक बन गया। अल्लाह जी ठीक है, अभी तो जो दो चीजें पहले तो हमें होस्ट, पहले हमें होस्ट साहब को कायल करना पड़ेगा फिर आगे। हसनैन साहब ठीक है जी, माइक बंद है, मुझे बता दीजिए कि जब मेरा टाइम शुरू हो। चले हसनैन साहब, जब अब ज़िया साहब ने कुरान पाक से बात अपनी शुरू कर दी है तो हम इस गुफ्तगू को फिर स्टार्ट करते हैं। और एक और काम करते हैं, ये कमेंट ऑप्शन जो है ना बंद कर दें जरा, ये बहुत मतलब कि ना अजीबो गरीब किस्म के कमेंट आ रहे हैं। भाई वो सब लोग सुनने के लिए आए, किसी के जज्बात को मजरूर ना करें आप। करने दे कमेंट। 47 लोग अगर सुनने के लिए आए हैं, अगर हमने उनके कमेंट नहीं सुनने, उनको नहीं सुनने देना, हम 4 लोग अकेले बैठ कर कर लेते हैं बात। यार वो अपना टाइम निकाल के आए, उनकी भी कोई इज्जत है यार, चाहे वो आपकी तरफ से या हमारी तरफ से। जी मियां साहब चलने दे कमेंट। देखें एक मिनट, अल्लाह और उसके रसूल और अंबिया कराम और कुरान मजीद की बात हो रही है, तो जहाँ ऐसी बात हो रही हो वहाँ पे ऐसे लोग अगर नहीं भी सुनना चाहते तो ना सुने, चाहे 10 बंदे इस्लाम की जंग हो रही है, कुफर और इस्लाम की बात हो रही है मियां जी। मियां साहब कमेंट चलने दे, कमेंट मैं बंद नहीं करता, वो मुझे भी गालियां देते हैं, मैं नहीं किसी को ना म्यूट करता हूँ ना कोई भी, कमेंट चलने दें, ये इजाजत होनी चाहिए। जी चले इनका टाइम फिर स्टार्ट करें। जी ठीक है। दूसरी बात, टाइम स्टार्ट करने से पहले हसनैन साहब आप हमें क्लियर कर दें कि यहाँ मॉडरेटर आप हैं या ये मियां साहब हैं, क्योंकि शुरू में मैंने अर्ज किया था कि हसनैन साहब आप मॉडरेटर, आपने ये करना है मॉडरेशन या इन्होंने करनी है। इन्होंने कहा था मैंने सिर्फ टाइम बताना है, लेकिन अब ये बीच में जो है वो यहाँ आपके मामला भी तय कर रहे हैं, तो आप हमें क्लियर कर दें कि भाई अगर ये हैं हमें कोई एतराज नहीं है, लेकिन क्लियर होना चाहिए ताकि हम ये बोलने बीच में तो हम चुप करके बैठे रहें। क्लियर कर दें कौन है मॉडरेटर। उन्होंने एक राय दी है जी, उन्होंने एक राय दी है, मैंने ने कहा ऐसा नहीं हो सकता, ये मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए। मियां साहब को सब लोग जानते हैं, टिकटॉक पे काबिल इज्जत बंदे हैं। मियां साहब सिर्फ वक्त का बताएंगे, ठीक है, वो वहां पे शिफ्टिंग होगी टाइम की, अप हो गया, दैट्स इट। इसके अलावा कोई कमेंट नहीं होगा कि किसने क्या दलील दी, किसने क्या, वो सुनने वाले जान जाएंगे जो भी जैसी दलील देगा। ठीक हो गया जी। चले जी, ये 15:45 हो गया मेरे पास, यानी यूरोप में, तो हम इसको 16:45 पे ये खत्म करेंगे, तो इनका टाइम शुरू कर दें। जी बिल्कुल शुरू। चले जी ज़िया साहब बिस्मिल्लाह। जी बहुत बहुत शुक्रिया। जो लोग कल से हमारे साथ मौजूद हैं उनको इल्म होगा कि कल मैंने कुरान पाक की आयत सूरह यासीन की पढ़ी थी, वमा अल्लमनाहु शिअरा वमा यंबग़ी लह। अल्लाह ताला फरमाता है कि हमने नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शायरी नहीं सिखाई और ना ये उनके शायान शान है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में एक हुक्म हमें बताया, एक ख़बर दी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शायरी नहीं सिखाई। जमात अहमदिया का और इनके ये जो स्पोक पर्सन आए हैं, इनका दावा था कि हम कुरान की बात, हम कुरान को मानते हैं, कुरान को मानते हैं। हमारा ये दावा था कि ये नहीं मानते। इन्होंने आज ये साबित करना है कि ये कुरान को मानते हैं, कुरान की बात को मानते हैं। मैंने साबित करना है कि नहीं मानते। अब अल्लाह ताला का एक फरमान सामने आ गया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने शायरी नहीं सिखाई। इनके मिर्ज़ा साहब, इनकी जमात के बानी, वो शायर थे और उनका खुद का भी ये दावा है कि मैं खुद मोहम्मद रसूलुल्लाह हूँ, और इनकी जमात का भी ये अकीदा है कि मिर्ज़ा साहब खुद मोहम्मद रसूलुल्लाह हैं जो इशाअत इस्लाम के लिए दोबारा दुनिया में आए हैं। मेरा मुतालबा है कि अगर ये कुरान को मानते हैं, कुरान की बात मानते हैं, तो मिर्ज़ा साहब के इन दावों से इनकार करें, बरात का ऐलान करें कि कुरान से जब साबित हो गया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शायरी नहीं सिखाई, जबकि मिर्ज़ा साहब तो शायर थे, साबित हुआ ये मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं हो सकते, खुद मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं हो सकते। इन दोनों अकायद से बरात का ऐलान करें, साबित करें कि हम कुरान पाक की बात को मानते हैं। मेरा ये पहला मुतालबा है। इसके बाद इसका दूसरा हिस्सा है कि नबी शायर नहीं होता, उस पर इसके बाद बात होगी जब ये इसके को फाइनल करेंगे। बात खत्म होगी मेरी। ठीक है जी।
ٹھیک ہے چلیں جی ماجد صاحب آ جائیں مین پہ، آپ کا ٹائم سٹارٹ کر دیا میں نے۔ جزاکم اللہ جی احسن الجزا۔ ان کا کل کا پہلا دعویٰ یہ تھا کہ نبی شاعر نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے جی، اسی پہ بات کریں گے۔ باقی جو ہمارا عقیدہ کیا ہے، ہم حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو کیا مانتے ہیں، انہوں نے کیا کہا ہے، اس کی جو بات ہے نا بحث وہ بعد میں ہوگی۔ انہوں نے آیت پیش کی ہے جی سورہ یاسین کی آیت نمبر 69 ہے جی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما علمناہ الشعر وما ينبغی لہ ان هو الا ذکر وقرآن مبین۔ انہوں نے آیت بھی پوری پیش نہیں کی، اور اس آیت سے جناب انہوں نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ نبی جو ہے وہ شاعر نہیں ہو سکتا۔ سر علمناہ ہو کی ضمیر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پھیری جا رہی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی یہ کلام فرما رہا ہے کہ ہم نے اس نبی کو شعر نہیں دیا، شعر کا علم نہیں دیا۔ باقی نبیوں کو تو ذکر ہی نہیں ہو رہا جناب، یہاں تو نبیوں کا ذکر ہوتا تو جمع کے سیغے کے ساتھ آتا محترم، یہاں پہ واحد کے سیغے کے ساتھ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کلام فرمایا جا رہا ہے اس آیت میں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے آگے جا کے وضاحت فرما دی ہے، کس بات کی وضاحت فرما دی ہے کہ ہم نے کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے وہ قرآن مبین عطا فرمایا ہے، اس لیے وہ شاعر نہیں ہے، اس لیے ہم نے ان کو شعر کا علم نہیں دیا، کیونکہ ان کو زیب نہیں دیتا شعر کہنے۔ یہ آیت کیوں بیان فرمائی گئی؟ اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر لوگ اس وقت کے مکہ کے لوگ جو مکذب تھے، جو منافقین تھے، وہ اعتراض کرتے تھے کہ قرآن جو ہے یہ اللہ کا کلام نہیں ہے، بلکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ ان کو شاعری کی صورت میں پیش کرتے ہیں۔ اس بات کی اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ تردید بیان فرما دی ہے اور واحد کے صیغہ کے ساتھ استعمال فرما دی ہے۔ دعویٰ ان کا یہ ہے کہ نبی شاعر نہیں ہو سکتا۔ جی ماجد صاحب ٹائم ہو باقی گیا، نبیوں کا ذکر نہیں ٹائم ہے ہو گیا ماجد بھائی، یہ ماجد خاص بھائی ٹائم ہو گیا۔ جزاک اللہ۔ جی بہت بہت شکریہ، ماشاءاللہ جی، انہوں نے خود قرآن پاک کی آیت پڑھی اور فرمایا کہ ہو کی ضمیر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لوٹ رہی ہے۔ ماشاءاللہ جی، بڑی مہربانی، جزاک اللہ، آپ نے میرا موقف بڑے احسن طریقے سے ثابت کیا۔ انہوں نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے اس نبی کو یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو شعر کہنا نہیں سکھایا، شعر کا علم نہیں دیا۔ میرا مطالبہ ان سے یہی ہے کہ جو مرزا صاحب کے بارے میں یہ ان کا عقیدہ ہے کہ مرزا غلام احمد، اور ان کا خود کا بھی کہنا ہے کہ میں خود محمد رسول اللہ ہوں، تو جب ان کا یہ عقیدہ ہے کہ مرزا صاحب خود محمد رسول اللہ ہیں اور دوبارہ دنیا میں آئے ہیں اشاعت اسلام کے لیے، اور ابھی خود انہوں نے آیت پڑھ کے ابن ماجہ صاحب نے میرے موقف کی تائید کی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو شعر کہنا سکھایا ہی نہیں ہے، جبکہ مرزا صاحب شاعر تھے۔ تو اب مرزا صاحب کے بارے میں یہ جو دو عقائد ہیں نا جی، کہ مرزا صاحب خود محمد رسول اللہ ہیں اور اشاعت اسلام کے لیے دوبارہ دنیا میں آئے ہیں، ان سے برات کا اعلان کر دیں، کیونکہ ثابت ہو گیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو شعر نہیں کہنا سکھایا، تو وہ تو نہیں ہو سکتے مرزا صاحب، وہ دوبارہ مرزا ان کا بارے میں جو عقیدہ ہے کہ دوبارہ آئے ہیں دنیا، یہ عقیدہ غلط ہے، کیونکہ ان کو تو شعر ہی نہیں سکھایا اور مرزا صاحب شعر کہتے تھے۔ تو اپنے ان دو عقائد سے برات کا اعلان کر کے ثابت کر دیں ہم قرآن پاک کی بات مانتے ہیں، اگر نہیں کرتے تو ثابت ہو جائے گا یہ قرآن پاک کو نہیں مانتے، اور یہی میں نے ثابت کرنا تھا، اسی بات سے ہی ہماری بحث شروع ہوئی تھی کل۔ اس کے بعد اس کا دوسرا حصہ ہے کہ نبی شاعر نہیں ہو سکتا، اس کے بعد بات کریں گے جی، بات ختم ہوئی۔ ابن ماجہ صاحب آپ کی باری ہے۔ جی ماجہ صاحب۔ جزاکم اللہ جی احسن الجزا۔ جس بات کی میں ان سے توقع کر رہا تھا انہوں نے وہی بات کی ہے۔ انہوں نے دلیل یہ دینی تھی قرآن کریم سے کہ جناب نبی شاعر نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے، تو انہوں نے جو دلیل دی ہے وہ بھی سب دوستوں نے سن لی ہے۔ یہاں پہ کون سی دلیل دی ہے؟ وہاں پہ ہو کی ضمیر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے، باقی نبی شاعر نہیں ہو سکتا۔ اس کا کلام جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں دوسری جگہ پہ حضرت داؤد علیہ السلام کے متعلق بیان فرما دیا جی۔ سورہ نساء کی آیت نمبر جناب ہے 167۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعدہ واوحینا الی ابراہیم واسماعیل واسحاق ویعقوب والاسباط وعیسیٰ وایوب ویونس وہارون وسلیمان وآتینا داود زبورا، اور ہم نے داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کو زبور دی، اور زبور سارا گیتوں کا مجموعہ ہے،
اس میں گیت اترے ہیں، اس میں شاعری اتری ہے۔ ایک طرف تو یہ ان کا دعویٰ یہ ہے کہ نبیوں کو شاعر نہیں بنایا جاتا، ٹھیک ہے، انہوں نے پیش یہ دعویٰ یہ کیا تھا اور ثابت یہ کرنا تھا انہوں نے، ٹھیک ہے نا، اور ثابت یہ کر رہے ہیں جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو شعر کا علم نہیں دیا گیا۔ ابھی جناب میں بخاری سے ثابت کروں گا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے شعر بھی پڑھے ہیں، ٹھیک ہے جی، اور میں شعر کی تشریح بھی بیان کروں گا جو لغت میں آئی ہے۔ تو اس لیے یہ اگلے سیشن میں رکھتا ہوں میں کہ جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اشعار بیان فرمائے ہیں نا، وہ حدیث بخاری شریف میں بھی آئے ہیں۔ بات یہ ہے کہ جو شعر کا مفہوم یہاں پہ بیان کیا جا رہا ہے، میں نے پہلے بیان فرمایا ہے کہ جو مشرکین اور منافقین حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراض کرتے تھے کہ یہ قرآن جو ہے نعوذ باللہ من ذالک کسی شاعر کا کلام ہے، اس کی تخصیص بیان کر رہا ہے اللہ تعالیٰ کہ نہ ٹائم ہو گیا کوئی ماجد شاعر کا صاحب، کلام ٹائم ہے۔ ہو گیا، ٹائم ہو گیا بھائی، ٹائم ہو گیا جی۔ چلیں جی، مجھے ابن ماجہ صاحب اس سوال کا جواب دے رہے ہیں جو میں نے سوال کیا ہی نہیں ہے۔ ماشاءاللہ کیا بات ہے، میں نے پہلے کہہ دیا تھا کہانی ختم ہو گئی ہے بھائی، میں نے ابھی اس کے دوسرے حصے پہ بات ہی نہیں شروع کی، جس کی بات میں نے شروع کی نہیں کی اس کا جواب کیسے دے رہے ہیں آپ؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلی بات کا جواب نہیں ہے، یہ نہیں ماننے کو تیار، اور یہ نہیں مانیں گے۔ یہ پوری ڈیبیٹ آپ سن لیں، گھنٹہ ہونی ہے۔ اگر یہ شخص پہلے حصے کو مان جائیں اور قرآن پہ ایمان لے آئیں، قرآن کی بات کو مان جائیں، میں اعلان کروں گا کہ بھائی احمد نذیر بھائی آپ غلط کہتے تھے، یہ تو مانتے ہیں قرآن کو، یہ نہیں مانیں گے۔ لکھ لیں یہ بات میری، میں نے ان سے کہا، انہوں نے خود قبول کیا ہے، 2 بار انہوں نے قبول کیا ہے کہ آیت میں پہلے جو الفاظ ہیں ان میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو شاعری نہیں سکھائی، ان کو شعر کا علم نہیں دیا، یہ ان کے شایان شان نہیں ہے۔ اگلے حصے میں یہ بھی فرمایا، جب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو شعر کہنا نہیں سکھایا اور مرزا صاحب شعر کہتے تھے، اس کا مطلب ہے مرزا صاحب کے بارے میں جو یہ دعویٰ ہے کہ مرزا صاحب خود محمد رسول اللہ ہیں اور اشاعت اسلام کے لیے دوبارہ دنیا میں آئے ہیں، یہ دعویٰ غلط ہے۔ کیوں؟ اگر یہ دعویٰ درست ہوتا تو مرزا صاحب کبھی شعر نہ کہتے، کیونکہ ان کے بارے میں تو اللہ تعالیٰ نے فیصلہ فرما دیا کہ ان کو تو شعر کہنا سکھایا ہی نہیں ہے۔ تو میرا مطالبہ یہ ہے کہ اگر یہ قرآن پاک کو مانتے ہیں، جس بات سے جس نقطے سے ہماری کل ڈیبیٹ شروع ہوئی تھی وہ یہی تھا کہ یہ قرآن کو نہیں مانتے، تو اگر یہ مانتے ہیں قرآن پاک پہ ایمان لاتے ہیں تو مرزا صاحب کے بارے میں یہ جو 2 عقائد ہیں، مرزا غلام احمد قادیانی خود محمد رسول اللہ ہے اور اشاعت اسلام کے لیے دوبارہ دنیا میں آیا ہے، ان سے برات کا اعلان کر دیں کہ آج ہم قرآن پہ ایمان لے آئے ہیں، ہم قرآن کی بات مانتے ہوئے مرزا صاحب کے ان 2 داموں، ان 2 عقیدوں سے برات کا اعلان کرتے ہیں، ہمیں پتہ چل جائے گا یہ قرآن کو مانتے ہیں، پھر اگلی بات کریں گے۔ مجھے اب زبور یا نبی شاعر ہوتا ہے یا نہیں ہوتا یہ نہ سنانا، کیونکہ اس حصے پہ ابھی میں نے بات نہیں کی ہے، جب کروں گا پھر سنائیے گا۔ سر جی ٹائم ہو گیا تھا، چلیں جی ماجہ بھائی۔ جی جزاک اللہ جی۔ اچھا یار رسول صاحب نے جب کل پہلا موقف پیش کیا تھا نا، وہ یہ تھا کہ جی نبی شاعر نہیں ہو سکتا اور مرزا صاحب شاعر ہیں۔ پہلا موقف ان کا یہ تھا کہ جی نبی شاعر نہیں ہو سکتا، دلیل انہوں نے یہ دینی تھی کہ نبی شاعر نہیں بن سکتا، وہ انہوں نے دی نہیں ہے۔ یہ آج آ کے مرزا صاحب کے اوپر بات کرتے ہیں جو انہوں نے محمد ہونے کا دعویٰ کیا۔ سر یہ حضرت بازید بستامی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، کسی نے پوچھا عرش کیا ہے، انہوں نے کہا جی عرش میں ہوں۔ ان سے پوچھا کرسی کیا ہے، انہوں نے کہا جی میں ہوں۔ ان سے پوچھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے، انہوں نے کہا جی میں ہوں۔ تو پہلے جناب یزید بستامی صاحب کو جا کے دیکھیں جو انہوں نے محمد ہونے کا دعویٰ کیا ہے، سمجھ لگی ہے؟ پہلے ان کے دعوے کو ٹھکرائیں، یہ آپ کے بابے ہیں، بزرگ ہیں۔ باقی رہی بات یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے شعر بیان فرمائے ہیں، میں جناب ابھی بخاری کی حدیث آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جنگ حنین کے موقع پر بھی شعر پڑھے ہیں، ٹھیک ہے جی، جنگ حنین کے موقع پر بھی شعر پڑھے ہیں اور اس کے علاوہ ایک اور جنگ کے موقع پر بھی شعر پڑھے ہیں۔ جی میں سناتا ہوں ابھی شعر کیا پڑھے ہیں، حوالہ بھی دیتا ہوں آپ کو۔ قرآن و حدیث سے بات کر رہی ہیں جی، اب تو پوری بات کریں گے۔ جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک جنگ کے موقع پر انگلی پر زخم آ گیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ شعر پڑھا، جی سن لیں جی، آپ کہہ رہے ہیں جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاعر نہیں ہے، شعر تو انہوں نے پڑھے ہیں، ٹھیک ہے جی۔
حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے جو شعر پڑھے پھر میں بعد میں بات کروں گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حل انت الا اسبعن دمیتی سبیل اللہ مالکیتی. بخاری کتاب الجہاد جناب جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 86. باقی اگلی ٹرم ہے، اب اگلی ٹرم میں جی سارے لوگ سن رہے ہیں یہاں پہ کتنے 174 لوگ سن رہے ہیں. آج آپ لوگ جماعت احمدیہ کا یہ نیا عقیدہ، نیا نہیں پرانا ہے لیکن اس کا اظہار نہیں کرتے. مشرکین مکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو شاعر کہتے تھے اور اللہ اب دیکھ لیں کہ مشرکین مکہ میں اور ان میں کیا فرق ہے. یہ جو سارا دن کہتے ہیں نا ہم مسلمان ہیں ہم مسلمان ہیں، یہ ہیں وہ مسلمان. وہ بھی کہتے تھے نبی کو شاعر اور اللہ تعالیٰ نے تردید کی، یہ بھی کہتے ہیں شاعر، اور ان کی عقلوں پہ ماتم کرنے کو دل کرتا ہے. اسی وجہ سے جو جس بات کو یہ شعر بنا رہا ہے اسی وجہ سے تو مشرکین نے کہا تھا یہ شاعر ہے. اور کس وجہ سے کہا تھا؟ جب ان پر اللہ تعالیٰ کا کلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سنایا نا، الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر یسجدان. بھائی یہ دیکھیں قافیے مل رہے ہیں. اگر یہ شعر ہوتے تو پھر مشرکین مکہ تو سچے تھے. بھائی اسی طرح قافیے ملنے سے اگر شعر یہ بنتے ہوتے تو اللہ تعالیٰ تردید ہی نہ فرماتا. اگر عربی کے کلام میں کہیں قافیے مل جائے تو آج کے یہ جو لوگ ہیں یہ بھی مشرکین مکہ سے کم نہیں، یہ بھی کہہ رہے ہیں یہ شاعر ہے. یہ آپ کے سامنے ابھی کہہ کے گیا. جی میں نے کیا سوال کیا تھا؟ میرے سوال کا کوئی جواب نہیں ہے. سم بکم عمي فهم لا يرجعون. میرا مطالبہ تھا کہ جب تسلیم کیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو شعر کہنا نہیں سکھایا تو 2 عقائد سے برات کا اعلان کریں مرزا صاحب کے خود محمد رسول اللہ جو شاہد صاحب کے لیے دوبارہ دنیا میں آئے. ٹائم ہو گیا. چلیں جی مجا صاحب. جزاکم اللہ جی حسن الجزا. میں نے بخاری کی حدیث پیش کی تھی، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث موجود ہے جناب، انہوں نے خود بیان فرمایا ہے. باقی بات یہ رہی کہ یہ بار بار یہ کہہ رہے جی شعر شعر شعر. ابھی جناب ان کے سامنے اب لغت کا حوالہ پیش کرتا ہوں جنہوں نے شعر کی تشریح بیان فرمائی ہے اور شعر سے انہوں نے کیا لیا ہے. قرآن کریم کی ایک اور آیت بھی جو شعر کو جو ہے وہ مزید تفصیل بیان فرماتی ہے. جی لغت میں ہے جی وَقَوْلُهُ تَعَالَى حِكَایَةً عَنِ الْكُفَّارِ بَلْ افْتَرَاهُ بَلْ هُوَ شَاعِرٌ وَقَوْلُهُ شَاعِرٌ مَجْنُونٌ لم يقصدوا هذا المقصد فيما رموه به وذلك انه ظاهر من الكلام انه ليس على اساليب الشعر ولا يخفى ذلك على الاغتام من العجم فضلا عن بلغاء العرب وانما رموه بالكذب فان الشعر يعبر به عن الكذب والشاعر الكاذب قيل احسن الشعر اكذبه. یہ مفردات راغب جناب صفحہ نمبر 262 263 پہ شعر لفظ کی تشریح بیان کر رہے ہیں جناب. وہ کہہ رہے ہیں جی قرآن مجید میں جو یہ آتا ہے کہ کافر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو شاعر اور مجنون کہتے ہیں، اس سے مراد کافروں کی کلام موضوع کہنا نہ تھی بلکہ جس بات کا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراض کیا جاتا تھا وہ تھا، اور وہ یہ تھا کہ کیونکہ قرآن کریم کا نثر ہونا تو ایسی بات ہے کہ کلام سے خود ہی ظاہر ہے کہ یہ شعروں کی طرز پر نہیں، اور یہ امر ایک عام آدمی پر بھی مخفی نہیں رہ سکتا، چاہے جائے کہ بلغائے عرب نثر اور نظم میں تمیز نہ کر سکتے ہوں. بس اصل بات یہ ہے، سنیں جی یہاں سے، بس اصل بات یہ ہے کہ انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹ بولنے کا الزام لگایا تھا. ٹھیک ہے جی، کیونکہ شعر سے مراد جھوٹ ماجا بھائی ٹائم ہو گیا. شاعر کے معنی کہتے ہیں. ماجا بھائی ٹائم ہو گیا. لو جی لیں جی دیکھ لیں جی قرآن پاک سے بھی دڑکی لگا گئے. اب قرآن پاک سے بھی کیا ابھی کہہ رہے تھے جناب، یہ کیا ان کو کہتے ہیں میاں صاحب، صرف اور صرف قرآن سے بات ہونی ہے، کوئی بھی کسی قسم کی اور بات میں اس پہ بحث ہی نہیں کروں گا. قرآن سے دڑکی نہ لگائیں. اب کل سے میں یہی ثابت کر رہا ہوں کہ یہ قرآن کو نہیں مانتے. اب 100-200 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، دیکھ لیں کیسے قرآن سے دڑکی لگا گئے، یہ بھاگ گئے اب قرآن سے. اور میں جو مطالبہ کر رہا ہوں اس کو انہوں نے ابھی تک ہاتھ نہیں لگایا.
اور میری پیش گوئی یہ سچی ثابت ہوگی، یہ ہاتھ بھی نہیں لگائیں گے، ایسے ہی پورا گھنٹہ پورا کریں گے، دیکھ لیجئے گا۔ میں نے کیا کہا تھا، میں نے بتایا کہ انہوں نے جب ایک چیز کو خود تسلیم کیا، قرآن پاک کی آیت سے نص سے ثابت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو شعر کہنا اللہ تعالیٰ نے نہیں سکھایا۔ مرزا صاحب کا دعویٰ ہے، ان کی جماعت کا کہنا ہے کہ مرزا صاحب خود محمد رسول اللہ ہے جو اشاعت اسلام کے لیے دوبارہ دنیا میں آیا ہے۔ میرا مطالبہ یہ تھا ان سے کہ چونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو شعر کہنا نہیں سکھایا اور مرزا صاحب شاعری کرتے تھے، ثابت ہوا ان کا یہ دعویٰ غلط ہے کہ مرزا صاحب خود محمد رسول اللہ ہیں، یہ دعویٰ غلط ہے، کیونکہ ادھر ان کو شعر کہنا نہیں سکھایا، یہ شعر کہتا ہے، مرزا صاحب شعر کہتے تھے۔ تو ان کے جو دعوے ہیں دو، ان سے برات کا اعلان کر دیں تو ثابت ہوگا یہ قرآن کی مانتے ہیں۔ اگر نہیں یہ برات کا اعلان کرتے، اسی طرح ادھر ادھر بھاگیں گے، کبھی قرآن سے بھاگ کے دوسری طرف، کبھی تیسری طرف، کبھی میری بات کا جواب ہی نہیں دیں گے، آگے بھاگیں گے کہ نہیں اس نے کہا تھا کہ جی نبی شاعر نہیں ہوتا، اس پہ بات کریں۔ میں نے پہلی ٹرن میں بتایا تھا کہ وہ میرا دوسرا پوائنٹ ہے، ابھی میں پہلے پوائنٹ پہ بات کر رہا ہوں۔ یہ پہلے پوائنٹ پہ نہیں آئیں گے، ثابت ہو جائے گا قرآن پاک نہیں مانتے، کہانی ختم ہو جائے گی۔ یہی میں کل سے ثابت کرنا چاہ رہا ہوں۔ اور ان کا یہ عقیدہ مت بھولیے گا کہ یہ وہ مشرکین ہیں جو مشرکین مکہ کی طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو شاعر کہتے ہیں، نہ صرف کہتے ہیں بلکہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ میری بات ختم ہوئی، مجھے پہلے پوائنٹ کا جواب دیں کہ مرزا صاحب نے جو دعوے کیے ہیں ان سے یا تو برات کا اعلان کریں یا ہاتھ کھڑے کر دیں کہ نہیں بھئی ہم نے نہیں ماننا۔ چلیں جی ٹائم ختم ہو گیا، آ جائیں جی ماجد صاحب۔ جزاکم اللہ جی، آپ جناب جو مرضی ہم پر فتوے لگاتے رہیں، سب سے پہلے قرآن کریم کی آیت آپ نے پیش کی، اس کے اوپر بھی آپ ٹکے نہیں، ٹھیک ہے جی۔ آپ نے کہا جی نہیں پہلے میرا دوسرا پوائنٹ پہ بات کریں جو میں نے مرزا صاحب کے متعلق کی ہے۔ جب میں نے قرآن کریم کی آیت سورہ نساء میں سے پیش کی کہ نبیوں کو اللہ تعالیٰ نے شعر دیے ہیں، زبور کا حوالہ دیا، مجھے جواب نہیں آیا۔ پھر کہتے ہیں جی ہم قرآن سے بھاگتے ہیں، تو سر یہ مفردات راغب جو ہے یہ قرآن کریم کے تراجم کی ہے، اس میں جو ہے انہوں نے تراجم کیے ہوئے ہیں، لغت پیش کی ہے قرآن کریم کی، اور شعر کی لغت کیا ہے وہ آپ نے پوری نہیں ہونے دی۔ ابھی جناب میں پوری کرتا ہوں۔ وہ فرمایا کہ پاس اصل بات یہ ہے کہ انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹ بولنے کا الزام لگایا، کیونکہ شعر سے مراد جھوٹ لی جاتی ہے۔ عرب میں جناب شعر سے مراد جھوٹ لی جاتی ہے، اور شاعر کے معنی ہے کاذب کے۔ مفردات راغب کہہ رہی ہے کہ شاعر کا مطلب ہوتا ہے کاذب کے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں اللہ تعالیٰ کے صادق ہیں، اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے شعر کا علم نہیں دیا، کیونکہ عرب میں جناب کاذب جو ہے شاعر کو کاذب کہا جاتا تھا، اور یہی بات ثابت ہے جناب مفردات راغب سے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے تو حسان بن ثابت سے بھی شعر سنے ہیں اور ان کی تعریف بھی بیان فرمائی ہے، ٹھیک ہے جی، اور خاتم الشعراء بھی کہا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میں نے بخاری کا حوالہ پیش کیا کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلی مبارکہ پر جب چوٹ لگی ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ شعر پڑھا، اور یہ شعر کیا تھا جناب، وہ میں دوبارہ پڑھاتا ہوں آپ کے سامنے۔ شعر یہ تھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرما رہے ہیں کہ حل انتی اللہ اسبع دمیتی سبیل اللہ مالکی تھی۔ میں کہتا ہوں میں چاہتا ہی یہی ہوں کہ ماجہ صاحب آپ بار بار آ کے کہیں کہ دیکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے شعر کہا ہے، بار بار کہیں۔ ہم یہی تو دنیا کو دکھانے بیٹھے ہیں یہاں پہ، دنیا کو پتا چلے کہ یہ وہ قوم ہے جو قرآن پاک کی آیت پڑھ کے کہتی ہے کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے نبی کو شعر کہنا نہیں سکھایا، اور ٹھیک 2 منٹ کے بعد یہ ثابت کر رہے ہوتے ہیں کہ دیکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے شعر کہے ہیں۔ یہی تو ہم دنیا کو دکھانا چاہتے ہیں۔ ابن ماجہ صاحب بار بار پڑھنا آ کے دوبارہ، یہ بار بار پڑھیے گا کہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے شعر کہا، یہ شعر کہا، تاکہ پتہ چلے کہ مشرکین مکہ میں اور آپ میں کیا فرق ہے، کیا مماثلت ہے، کوئی فرق ہے بھی یا نہیں ہے۔ یہ بار بار پڑھیے گا، میں چاہتا ہوں کہ یہ بار بار پڑھیں آپ، تاکہ آپ کے یہ گندے عقیدے دنیا کے سامنے آئیں کہ قرآن پاک پڑھ کے یہ کہنا کہ شعر نہیں سکھایا اور پھر کہہ دینا نہیں شعر پڑھے ہے، اور میری بات کی طرف اب بھی نہیں آئے۔ اب کدھر چلے گئے؟ حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان سے شعر سنے، تعریف فرمائی۔ او بھائی یہ ہماری بحث ہو رہی ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو شعر کہنا نہیں سکھایا، مرزا صاحب نے شاعری کی۔ میرے پہلے پوائنٹ کی طرف ابھی تک نہیں آ رہے یہ، اور نہیں آئیں گے۔ یہ زہر کا پیالہ پی لیں گے، یہ نہیں قرآن کی مانیں گے، یہ نہیں مانتے قرآن کو۔ یہی عامر نذیر بھائی کال اعلان کر رہے تھے، اور یہ سینہ ٹھوک کے کہہ رہے تھے نہیں ہم تو مانتے ہیں۔ منوا لیں ان سے، پھر لے آئے وہ بندہ جو ان سے منوا لے۔
جب ثابت ہو گیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو شعر کہنا اللہ تعالیٰ نے نہیں سکھایا، مرزا صاحب شعر کہتے تھے، تو ایک بات یہ سڑک پہ روڈ کے اوپر پڑی ہوئی ہے کہ یہ دعویٰ کہ مرزا صاحب محمد رسول اللہ ہیں اور دوبارہ دنیا میں اشاعت اسلام کے لیے آئے، یہ جھوٹ ہے، غلط ہے یہ دعویٰ. کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو مرزا غلام قادری کو شعر کہنا آتا ہی نہ، وہ شعر ہی نہ کہتا، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تو خود قرآن نے فرما دیا کہ ان کو شعر کہنا نہیں سکھایا. اس پوائنٹ کی طرف نہیں آتے. میرا پھر وہی مطالبہ ہے، میں اس سے آگے پیچھے جانے دوں گا ہی نہیں، کہانی یہیں ختم ہو جانی جو آلریڈی ختم ہو چکی ہے. اگر قرآن کو مانتے ہو تو مرزا صاحب کے ان دونوں دعووں سے برات کا اعلان کرو، اگر نہیں کرتے دنیا خود فیصلہ کر لے گی کہ یہ قرآن کی نہیں مانتے، اس کے بعد کسی کو شک و شبہ کی گنجائش ہی نہیں رہنی، پھر ڈنڈورا پیٹتے رہنا باہر جا کے، نہیں ہم مانتے ہیں مانتے. ٹائم ہو گیا سر، ٹائم. جزاکم اللہ جی. دیکھیں جی حسنین بھائی یہ بار بار چرب زبانی کا استعمال کر رہے ہیں. میں نے ان کے اوپر کوئی ذاتی جو ہے وہ حملہ نہیں کیا. یہ بار بار جناب کہہ رہے ہیں جی دنیا کے سامنے پیش کر رہے ہیں. دنیا دیکھ رہی ہے جناب کہ آپ نے جو قرآن کی آیت پیش کر کے اس کی تفسیر بیان کر رہے ہیں. آپ کا پہلا دعویٰ یہ تھا کہ شاعر نبی نہیں ہوتا، وہ ابھی تک آپ ثابت نہیں کر سکے. ایک آیت پیش کرنے کے بعد آپ جناب اس کے اوپر دوبارہ آئے نہیں ہیں. اور میں نے وہاں پہ کہا تھا کہ ہو کی ضمیر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف مخاطب ہے، تو باقی انبیاء کا تو ذکر ہی نہیں، وہاں پہ جمع کا صیغہ نہیں آیا. اور میں نے شعر کی تشریح بیان فرما دی ہے جناب، مفروضات جو ہے وہ راغب سے، اس کا آپ نے انکار کر دیا ہے. تو مراد یہ تھی کہ جو شاعر تھے، شعر کا مطلب یہ تھا کہ وہ شاعر جو تھا وہ اس کو کاذب کو کہا جاتا تھا عرب میں، تو اس کا جو ہے اللہ تعالیٰ انکار کر رہا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ کاذب نہیں ہے، نعوذ باللہ من ذالک، وہ اللہ تعالیٰ کے صادق اور امین ہیں. اور شعر کی تشریح، شاعر کی تشریح جو ہے وہ اللہ تعالیٰ دوسری آیت میں فرما رہا ہے، وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. سورہ شعراء کی آیت نمبر 226 اور 227 ہے. الم تر انہم فی کل واد یہیمون وانہم یقولون ما لا یفعلون. یہ شاعر کی تشریح یہاں پہ کی جا رہی ہے جناب کہ شاعر کون ہوتا تھا عرب کے لوگوں میں. اس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو شاعر اس لیے نہیں کہا گیا کہ نعوذ باللہ من ذالک وہ صادق تھے، وہ نعوذ باللہ من ذالک کو جھوٹ نہیں بولتے تھے، وہ اللہ تعالیٰ کے سچے نبی تھے، پیغمبر تھے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان سے سچائی کا کام لیا ہے. تو یہ آیت صاف طور پر شاعر کی تشریح بیان کر رہی ہے. الم تر انہم فی کل واد یہیمون وانہم یقولون ما لا یفعلون. کہ کیا تو نہیں دیکھتا کہ شاعر ہر وادی میں سرگرداں پھرتے ہیں، یعنی ہوائی گھوڑے دوڑاتے ہیں، اور جو کچھ وہ کہتے ہیں وہ کرتے نہیں ہیں. گویا شاعر کی تشریح یہ یہاں پہ بیان کر دی گئی ہے کہ شاعر عربی زبان میں اس کو کہا جاتا ہے یقولون ما لا. کہ شاعر کا مطلب یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صادق ہیں، کاذب نہیں ہے، اور دوسری طرف روایت پڑھ کے کہہ رہے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے شعر پڑھا ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ پڑھی ہے قادیانی صاحب نے، بکھری اکٹھی کر لیں. ایک طرف کہتے ہیں کہ شاعر کا مطلب یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صادق ہیں، کاذب نہیں ہیں، دوسری طرف شعر پڑھ کے سنا رہے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے شعر کہے ہیں. وہ کون سی بات صحیح ہے؟ شاعر کا کہ انہوں نے ابھی پھر کہا کہ ہو کی ضمیر جو ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لوٹ رہی ہے. مہربانی بار بار بتانے کے لیے، یہی میں بتا رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا چونکہ شعر کہا تو ثابت ہوا. یہ دو عقیدے، یہ دو دعوے غلط ہیں، ان سے برات کا اعلان کریں. ابھی میں نے یہ نہیں کہا، اس پوائنٹ پہ میں بھی آیا ہی نہیں جس کا بار بار کہہ رہے ہیں کہ یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ باقی نبی بھی شاعر نہیں ہو سکے. اس پوائنٹ پہ میں بھی آیا ہی نہیں ہوں، اس پہ بحث ہی نہ کریں. ابھی جس پوائنٹ پہ ہوں وہ یہ ہے کہ اگر مرزا صاحب خود محمد رسول اللہ ہوتے نعوذ باللہ تو شعر نہ کہتے، کیونکہ اللہ نے قرآن میں فیصلہ کر دیا ہے. اب ان دو عقائد سے برات کا اعلان کریں اور ثابت کریں کہ ہم قرآن کی مانتے ہیں. نہیں کریں گے تو ثابت ہو جائے گا آپ قرآن پاک کی نہیں مانتے، اور یہی میں نے ثابت کرنا تھا. بات ختم ہوئی. بسم اللہ کریں جی، برات کا اعلان کریں یا برات
शायर जो है वो जनाब तशरीह का इल्म कहा क्या जा रहा है वहाँ पे, और इसी बात का अल्लाह ताला यहाँ पे इनकार कर रहा है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमने इसलिए शायर नहीं बनाया क्योंकि वह नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक काज़िब नहीं है, हमने उनको कुरान करीम अता फरमाया है। वह अब जो अल्लाह ताला ने सूरह अल-हाक़ा में बयान फरमाया है कि ये किसी शायर का कौल नहीं है, ना ये किसी काहिन का कौल है, ठीक है, ये अल्लाह का कलाम है, ये कुरान हकीम है, कुरान मुबीन है। तो जनाब शायर का मतलब ये है, आपके बुजुर्ग ये कहते हैं, मुफरदात राग़ब वाला ये कह रहा है कि शायर का मतलब सिर्फ ये है कि जो इंसान काज़ब हो, जिसके कौल और फ़ेल में तज़ाद हो, ठीक है जी, उसको शायर कहा जाता है। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक ना कौल में तज़ाद था ना फ़ेल में तज़ाद था, इसलिए अल्लाह ताला ने आपको शेर का इल्म नहीं दिया, ठीक है ना। कुरान करीम की आयत का इनकार करते चले जाएं और आप बार बार ये कह रहे हैं कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने मोहम्मद होने का दावा फरमाया। जी खत्म हो गया जी टाइम। हाँ जी शुरू। बहुत बहुत शुक्रिया जी। लें जी, आपके सामने आ गई है सारी कहानी खुल के। आप थोड़ा सा लंबी और भी गिरदान कर लेना। सूरह शूरा की फलायत का भी जवाब नहीं दिया, ज़ुखरुफ की फलायत का भी जवाब नहीं दिया, दुखान की फलायत का भी जवाब नहीं दिया, अहकाफ की फलायत का भी जवाब नहीं दिया, सूरह मोहम्मद की आयत का भी जवाब नहीं दिया, अल-फतह की आयत का भी जवाब। ये थोड़ी सी लंबी और कर लें गिरदान। और मुबारक हो तमाम दोस्तों को कि आखिर 2 बार 3 बार बताने से अब इन्होंने 2 टर्नों में शेर नहीं पढ़ा। पहली टर्न में ये 2-3 टर्नों में शेर पढ़ के अब नहीं पढ़ा। क्यों भाई, अब क्यों नहीं पढ़ रहे? मैंने आपको कहा था बार बार पढ़ना, ताकि लोगों को पता चले कि आप क्या अकीदे रखते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। और इन्होंने ये सारी कहानी कभी ये बायज़ीद उस्तामी और कभी इधर कभी मुफरदात राकब, अब किधर गया कुरान पाक? यही नहीं कहते थे हम कि भाई ये कुरान को नहीं मानते, ये ढोंग है सारा। अब रहे हैं कुरान पाक पे? नहीं, कभी इधर जा रहे हैं कभी उधर जा रहे हैं। मेरा मुतालबा सीधा सीधा इनसे है कि अगर ये कुरान पाक की बात मानते हैं तो कुरान पाक ने जब एक बात का ऐलान कर दिया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने शायरी नहीं सिखाई, वो उनके शायान शान नहीं है, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शेर नहीं कह सकते। जब मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी साहब इनके जो है उन्होंने शेर कहे तो साबित हुआ कि ये अकीदा रखना मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी के बारे में कि वो खुद मोहम्मद रसूलुल्लाह है और इशाअत इस्लाम के लिए दोबारा दुनिया में है, ये गलत है, झूठ है। मेरा मुतालबा ये है कि इन 2 अकीदों से बरात का ऐलान करके साबित कर दें कि हम कुरान की बात मानते हैं, और ये नहीं करेंगे। मैं चूंकि 5-6 टर्नों में इनसे मुतालबा कर चुका हूं, अगर ये आखिरी टर्न इनकी मैं दूंगा, अगर अब भी ये नहीं, फैसला हो चुका है, अगर ये मिर्जा साहब के इन 2 अकायद से बरात का ऐलान नहीं करते तो सारी दुनिया को पता चल जाएगा ये कुरान पाक को नहीं मानते। मुझे कुछ कहने की जरूरत ही नहीं होगी। ये आखिरी टर्न है, मैं इसको आगे लंबा नहीं बढ़ाऊंगा, ठीक है जी। अगर ये बता देते हैं, बरात का ऐलान कर देते हैं, तो समझ लेंगे सारे कि कुरान को मानते हैं। अगर नहीं बरात का ऐलान करते, जो हमें पहले ही पता है, हम जो नुक्ता साबित करना चाहते थे हमारा साबित हो जाएगा। बात खत्म हो गई। आ जाए टाइम हो गया। चलें जी, जज़ाकल्लाह जी। देखे जी, यहाँ पे कुरान का इनकार किसने किया है? मैंने तो कुरान करीम की आयत इनके सामने पढ़ी है, इनकार इन्होंने किया है, मैंने तो इनकार किया ही नहीं। मैंने कहा जी शायर किसे कहते हैं जी? इमाम राग़ब कहते हैं जी शायर उसको कहते हैं जो झूठ बोलता है, काज़िब होता है। और अल्लाह ताला सूरह शुरा आयत नंबर 226 में फरमाता है, अलम तरा अन्नहुम फी कुल्ली वादी यहीमूना व अन्नहुम यक़ूलूना मा ला यफ़अलून, कि क्या तू नहीं देखता कि शायर हर वादी में सरगर्दा फिरते हैं, यानी हवाई घोड़े दौड़ाते हैं, और जो कुछ वो कहते हैं वो करते नहीं। गोया शायर जो है नंबर 1 वो हवाई घोड़े दौड़ाता है, नंबर 2 शायर के कौल और फेद में तजाद होता है, मुताबिकत नहीं होती जनाब। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अल्लाह ताला ने जो आयत नाज़िल फरमाई है कि हमने तुझे शेर का इल्म नहीं दिया, और आगे जाके अल्लाह ताला ने खुद बयान फरमा दिया कि शेर का इल्म क्यों नहीं दिया, क्योंकि हमने आपको कुरान करीम जैसी फसाहत और बलागत वाली किताब अता फरमा दी है। और इस आयत में भी अल्लाह ताला बार बार यही बयान फरमा रहा है कि कौल और फेल में तजाद नहीं है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और आप जो हैं वो कुरान करीम की बात को नहीं मानते, ठीक है जी। आपको क्योंकि शायर की और शेर की तशरीह का इल्म नहीं है, इसलिए आप बार बार यहाँ पे जो है वो कज बहसी कर रहे हैं, सिर्फ कज बहसी कर रहे हैं। आप कहते हैं जी शेर जनाब मैं एक और सुना देता हूँ जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुखारी किताबुल मगाज़ी में मौजूद है, जंग हुनैन के मौका पर पढ़ा है, अनन नबिय्यु ला काज़िब अनबनु अब्दुल मुत्तलिबी, कि मैं नबी हूँ और झूठा नहीं हूँ, और मैं अब्दुल मुत्तलिब का बेटा हूँ। ये भी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़े हैं जनाब कि मैं अल्लाह का नबी हूँ, मैं झूठा नहीं हूँ। और ये आयत इसकी तशरीह बयान फरमा रही है। आपने पेश क्या किया है?
सवाए इधर उधर की हवाई बातें मार मार के जनाब आप ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। जनाब बाजीद बस्तामी साहब क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं अर्श क्या है? वो कहते हैं मैं हूँ। अल्लाह कौन हूँ? कहते हैं मैं हूँ। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम कौन है? वो कहते हैं जी मैं हूँ। ये किसने साबित कर रहे हैं? टाइम हो गया सर। चलें जी, सब लोगों ने सुन लिया है जी। इन्होंने पूरी अपनी डिबेट में जो मैं इनसे मुतालबा करता रहा हूँ, इनको एक जुम्बश भी नहीं आई लब पे कि ये कुरान पाक की बात मान के, ये दो जो अकायद हैं इनके कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ख़ुद मोहम्मद रसूलुल्लाह है और इशात इस्लाम के लिए दोबारा दुनिया में आया है, इससे बरात का ऐलान कर दें। पूरी डिबेट में इनका हौसला नहीं पड़ा। उसकी वजह क्या है? क्योंकि ये कुरान पाक को नहीं मानते, ये झूठ बोलते हैं कि हम कुरान पाक को मानते हैं। ये डिबेट मैंने पिछली टर्न में कहा था, लोग खुद फैसला कर लेंगे कि इन्होंने कुरान पाक की कितनी बात मानी है। अब इन्होंने आके एक नई बात की है बीच में, वो पिछली डिबेट का इससे ताल्लुक कोई नहीं है। अब इससे आगे नई बात जो इन्होंने की है, अब मैं वो बात आपके सामने रखता हूं। ये कहते हैं जी कि इसका मतलब ये है कि नबी काज़िब नहीं होता, क्योंकि मिर्ज़ा साहब की शायरी साबित हो गई थी, तो अब इन्होंने तवील कर दी कि इसका मतलब ये है कि नबी शायर का मतलब है काज़िब ना होना, शायर ना होने का मतलब है काज़िब ना होना। ये अब इन्होंने नई तवील कर दी है। तो चले ये देख लेते हैं, हम इस पर फैसला कर लेते हैं। मिर्ज़ा साहब का काज़िब होना आपको साबित कर दें, फिर मान लेंगे आप? तो बिस्मिल्लाह करें। रूहानी खज़ाइन की जिल्द 6 सफ़ा नंबर 337 है। इसमें मिर्ज़ा साहब लिखते हैं कि ख़ास कर वो खलीफा जिसकी निस्बत बुखारी में लिखा है कि आसमान से इनके लिए आवाज़ आएगी, हाजा खलीफतुल्लाहुल महदी। बुखारी शरीफ इधर खोल लें, बुखारी शरीफ से ये रिवायत निकाल दें, आप जीते मैं हारा। अगर बुखारी शरीफ से ये रिवायत ना निकली तो साबित होगा मिर्ज़ा साहब झूठे हैं, और आपने खुद कहा कि शायर ना होने का मतलब है झूठा ना होना। अब उनका झूठा होना साबित हो जाए तो फिर तो मान लीजिएगा कि मिर्ज़ा साहब के ये दावे गलत हैं, फिर तो ले आइएगा कुरान पे ईमान, आ जाए। पहली वाली का फैसला अवाम कर लेगी, अब दूसरी जो बात आपने की है उस पर फैसला कर लेंगे। आ जाए जी, बिस्मिल्लाह करें। मेरा टाइम शुरू हो गया जी, मियां साहब का नहीं है जो है? नहीं, हुण हो गया। जज़ाकल्लाह जी। ये सारे दोस्त देख लिया इन्होंने जनाब, कुरान से ये भागे हैं, कुरान करीम की आयात का ये जवाब नहीं दे सके। मैंने यहाँ पे हवातईना दाऊदा ज़बूरा पेश की, कोई जवाब नहीं आया, जवाब है ना दारद। और इनका कहना यह था कि शायर नबी जो है वो शायर नहीं होता, ठीक है जी। मैंने कहा कि यहाँ पे हु की ज़मीर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ फेरी जा रही है, और शायर की तशरीह जो है वो इमाम राग़ब से पेश की मैंने। फिर उसी तशरीह के ऊपर मैंने कुरान करीम की आयत पेश की, इन्होंने जवाब नहीं दिया। ये बार बार आ रहे हैं हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की तरफ। तो सर हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का हमने पेश करना है, आपने पेश नहीं करना। आपने यहाँ पे कुरान पेश करना था, जो आप नहीं कर सके। 186 बंदे देख रहे हैं, आप कोई एक आयत पेश नहीं कर सके कुरान करीम की अपनी दलील के अंदर, सिर्फ हवाई यहाँ पे मारते रहे हैं जनाब। मैंने हदीस पेश की है, बुखारी पेश की है, मैंने इमाम राग़ब को पेश किया यहाँ पर आपके सामने, मैंने कुरान करीम की आयत पेश की हैं, आपको जवाब नहीं आया। पता नहीं ज़िया रसूल साहब किस मदरसे में पढ़े हुए सरकार, पढ़ के आए कुरान हदीस को पहले। आपको ये पता नहीं कि शायर कहते किसे हैं, नहीं तो जाके इमाम राग़ब से पूछें, वो कहते हैं, वो क्या कहते हैं इमाम राग़ब के, इमाम राग़ब क्या कह रहे हैं जनाब शायर के मुतालिक। अब सुने जनाब, हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने कादियान के आरिया और हम रूहानी खज़ाइन जिल्द नंबर 20 सफ़ा नंबर 459 पर यह दावा किया है कि कुछ शेर व शायरी से अपना नहीं ताल्लुक, इस डब से कोई समझे बस मुद्दा यही है। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम खुद बयान फरमा रहे हैं कि मैं कोई शायर नहीं हूँ। आप बार बार उनको शायर साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। जो तहरीर है, जो कलाम है, वो उस बंदे का खुद लिया जाता है कि बंदा खुद बयान कर रहा है। जनाब ज़बूर पेश नहीं कर सके आप। अल्लाह ताला नबियों को शायरी देता रहा है, कुरान गवाह है इसके ऊपर। वातईना दाऊदा ज़बूरा, आपका दावा तो ये था कि नबी से ऊपर हो गया। किधर है टाइम वाले? कुरान से साबित नहीं कर सके आप। हवाई टाइम वाले किधर गए हैं? टाइम 2 मिनट से ऊपर हो गया है। फेवरेट साहब टाइम हो गया। ऐप जनाब ऊपर वाला टाइम भी बता दें कितना हुआ है, ऊपर कितना टाइम हुआ है वो टाइम ऊपर केड़ा नहीं, ऊपर नहीं हुआ टाइम ऊपर नहीं हुआ, बिल्कुल पूरा हुआ टाइम। जी जी, ये तमाश भी नहीं ना करे दरमियान में आगे भागने के लिए। ये टाइम कब स्टार्ट किया उनका? मेरी तरफ 17 सेकंड ऊपर हो गया। मियां साहब आप खामोश रहे, टाइम ऊपर नहीं हुआ, मैं काउंटर मेरे पास चल रहा है, आप बोलें जी, आपकी टर्म शुरू है जी। चलें जी, बड़ी मेहरबानी, बहुत बहुत शुक्रिया। ये देखें जी, आपने अभी देखा इन साहब का काम।
ابھی یہ 1 گھنٹے سے یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے تھے بخاری شریف کی روایت پڑھ کے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے شعر کہے ہیں، ان کو شاعر ثابت کرنا کی کوشش میں تھے 1 گھنٹے سے، اور اب جب مرزا صاحب کا نام لیا تو کیا کہا انہوں نے؟ کہتے ہیں نہیں، مرزا صاحب تو کہتے ہیں میں شاعر نہیں ہوں، اور آپ زبردستی ان کو شاعر ثابت کر رہے ہیں۔ یہ ہے ان کے نزدیک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و تکریم اور مرزا صاحب کی۔ مرزا صاحب کا نام لیا ہے تو کہہ دیا وہ تو شاعر نہیں تھے، حالانکہ ان کی کتابیں شاعری سے بھری پڑی ہیں، خود یہ کہتے ہیں ان کی کتابوں میں خود لکھا ہوا ہے مرزا صاحب شاعر تھے، میں ابھی دیتا ہوں آپ کو حوالہ۔ اور یہ یہاں پہ کیا کہہ رہے ہیں کہ جی مولوی صاحب مرزا صاحب کو شاعر ثابت کرنے کی بڑی تکلیف ہوئی ہے۔ اوے اللہ کے پیغمبر کی تکلیف نہیں ہوئی تم لوگوں کو؟ جب 1 گھنٹے سے تم لگے ہوئے تھے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم شاعر ہیں، نعوذ باللہ، ان کے شعر پڑھ کے سنا رہے، ان کی احادیث پڑھ کے ان کو شعر کہہ رہے تھے تم لوگ، اس وقت کوئی نہیں تھا خیال آیا؟ مرزا صاحب کا نام لیا تو بڑی تکلیف ہو گئی ہے۔ اب انہوں نے خود کہا کہ یہ شاعر نہ ہونے کا مطلب ہے کاذب نہ ہونا۔ میں نے کہا اسی پہ فیصلہ کر لو، اسی پہ فیصلہ ہو جاتا ہے۔ اگر یہ کاذب ہونا ثابت ہو جائے پھر قرآن پہ ایمان لے آؤ گے، پھر برات سے اعلان کر دو گے مرزا صاحب کے ان دعووں کا۔ تو میں نے ان کے سامنے حوالہ پیش کیا مرزا صاحب کی روحانی خزائن کا، جلد 6 صفحہ نمبر 337 کا۔ وہ کہتے ہیں وہ خلیفہ جس کی نسبت بخاری میں لکھا ہے کہ آسمان سے ان کے لیے آواز آئے گی ھذا خلیفۃ اللہ المہدی۔ اب سوچو کہ یہ حدیث کس پایا اور مرتبہ کی ہے جو ایسی کتاب میں درج ہے جو اصح الکتب بعد کتاب اللہ